الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض والله تبارك وتعالى يقول: وإذ جعل ربك وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا: وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ترضون جزيرة العرب فيفتحها الله ثم فارس فيفتحها الله ثم ترضون الروم فيفتحها الله ثم ترضون الدجال فيفتحه الله أو كما قال رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم. دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد، دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد، ہے ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد، تجھ سے مقابلے کی کسے تاب ہے ولے، میرا لہو بھی خوب ہے تیری ہنا کے بعد، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے، پر غیب سے سامان بقا میرے لیے ہے. میں کھو کے تیری راہ میں سب دولت دنیا سمجھا کہ کچھ اس سے بھی سوا میرے لیے ہے. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. پیغام جو ملا تھا حسین ابن علی کو، خوش ہوں وہی پیغام قضا میرے لیے ہے. محترم حضرات، بڑے طویل انتظار کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے محرم الحرام کے
इस मुबारक महीने में हमें और आपको जमा फरमाया। ये दिन, ये घड़ियां, ये वक्त और ये लम्हे अल्लाह तबारक तआला के यहां से उसी दिन से एहतराम वाले हैं जब से अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को बनाया है। चार महीने अल्लाह तबारक तआला के यहां हमेशा हमेशा हुर्मत वाले रहे, एहतराम वाले रहे, जिनने जमाने जाहिलियत में भी लोग अपनी जंगों का सिलसिला बंद कर दिया करते थे, तलवारें नियाम में रख लिया करते थे। ये तीन महीने मुसलसल हैं, एक यही मुहर्रम, एक इससे पहला ज़िलहिज और एक इससे पहला ज़िलकाद और एक महीना अलग है रजबुल मुरज्जब। ये चार महीने हुर्मत वाले महीने कहलाते हैं, एहतराम वाले महीने कहलाते हैं। इस महीने के रोजे अल्लाह तबारक बताला के यहां रमजान के सिवा तमाम रोजों से अफजलियत और बरतन रहते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफजलुस्सियाम बादा रमजान शहरुल्लाहिल मुहर्रम। रमजान के बाद अल्लाह तबारक बताला के नजदीक अफजल तरीन रोजे मुहर्रम के रोजे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान के बाद इस महीने की फजीलत साबित हो जाती है और कुरान की आयत जिससे चार महीनों का मुहर्रम होना साबित होता है उनमें ये मुहर्रम भी है। और फिर हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला के जमाने में इस महीने को इस्लामी साल का पहला महीना करार दिया गया। इसी से मुसलमानों के साल की शुरुआत होती है। ये पहला है और आखिरी महीना ज़िलहिज्जतुल हराम। फिर यही नहीं, आप शायद जब से जमा हुए हों और जब से आपने मस्जिद में जाना शुरू किया हो, आपके खतीब आपको बताते रहे हैं, आपको समझाते रहे हैं कि इस मुहर्रम की 10 तारीख बहुत ही अहम तारीख है जिसमें अल्लाह तबारक वतआला ने जमीन और आसमान को बनाया। यही वो दिन था जिसमें आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। यही वो दिन था जिसमें नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ पर आकर ठहरी। यही वो दिन था जिसमें अल्लाह तबारक वतआला ने 400 साल की गुलामी के बाद बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म और सितम से निजात दी और उसे समंदर में डुबोया, बाहर कुलजुम में उसकी फौज को गर्क कर दिया और बनी इसराइल के लिए उस समंदर में रास्ते दिए। जिस दिन बनी इसराइल ने अपने दुश्मन को, अपने बच्चों के कातिल को, अपनी औलादों के ज़िबाह करने वालों को दरियाए कुलजुम में डूबते हुए देखा, वो इसी महीने की 10 तारीख थी। अगर यूं कहें इब्तिदा भी मुहर्रम की 10 तारीख है तो इंतहा भी मुहर्रम की 10 तारीख है। ये कायनात जिस दिन फना होगी वो भी मुहर्रम की 10 की तारीख होगी। इसका पहला अशरा इंतहाई फजीलत का हामिल, यूं तो पूरा महीना ही एहतराम के लायक और एहतराम के काबिल, लेकिन बिलखसूस इसकी 10 तारीख अपनी इब्तिदा से लेकर आज तक और आज से लेकर कयामत तक फजीलत वाली है। यही वो तारीख है जिसमें कायनात आलम पर अजीब व गरीब वाकयात पेश आए, अहले हक के साथ पेश आए। अल्लाह तबारक तआला ने इस 10 तारीख को बड़ी अहमियत का हामिल बनाया है। यही वो दिन है कि जिस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रोजा रखने का हुक्म दिया है और खुद भी रोजा रखा है और आपके सहाबने भी रोजा रखा है। और यही इस 10 तारीख के रोजे के साथ साथ आपने एक और पैगाम अपनी उम्मत को दिया है कि तुम सिर्फ 10 तारीख का तनहा रोजा मत रखना, बल्कि इसके साथ एक रोजा और मिलाना, या तो 9 और 10 रखना या 10 और 11 रखना। मालूम है क्यों?
अकेले तनहा रोदाई क्यों नहीं रह सकती, उसकी क्या वजह है? शायद कुछ लोगों को मालूम हो और कुछ भूल गए हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा हिजरत फरमा के तशरीफ लाए और जब इस महीने की 10 तारीख आई तो वहां यहूदियों के 3 कबीले आबाद थे, एक बनू कुरैज़ा था, एक बनू नज़ीर था और एक बनू क़ैनुका था। ये अहले किताब कहलाते थे, ये मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाली कौम थे और मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक ये कौम सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी नहीं मानती, बाकी अपने नबियों को वो मानना करती थी। लिहाजा जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो उस दिन यहूदी रोजे से थे। आपने पूछा कि ये कैसा रोजा है, तो उन्होंने कहा कि हमने सैकड़ों साल तक, तकरीबन 400 साल तक फिरौन का जुल्म सितम सहा, ऐसा जुल्म कि उसने हमारे बच्चों को कत्ल किया, हमारी बेटियों को अपनी खिदमत के लिए रख छोड़ा, बेटियों को तो वो जिंदा छोड़ता था और हमारे बेटों को कत्ल कर देता था। बिलाखिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसके जुल्म और सितम से निजात देने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम का इंतखाब फरमाया, वो हमारे हादी और रहबर बनकर आए, वो हमारे पैगंबर और रसूल बनकर आए, वो अल्लाह तबारक व तआला की किताब तौरात लेकर आए। लिहाजा उनकी बदौलत अल्लाह तआला ने हमें बहर कुलज़ुम से बआसानी 12 रास्ते बनाकर पार कर दिया और हमारी कौम को आजादी मिली और वो कौम जो फिरौन की किफ्ती कौम थी उसे अल्लाह तबारक व तआला ने हमेशा हमेश के लिए इबरतनाक सजा दी और फिरौन को दीदाए इबरत बनाकर उसकी लाश को कयामत तक के लिए बाकी रखा। मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में जब जब ये दिन आया तो वो उस दिन को बतौर शुक्रिया और बतौर अल्लाह तबारक व तआला की याद के रोजा रखा करते थे। हम अपने नबी की सुन्नत की इत्तेबा करते हुए रोजा रखते हैं। तब सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा ताल्लुक तो मूसा अलैहिस्सलाम से तुमसे कहीं ज्यादा है, तुमने तो उनकी जिंदगी में भी उनका हुक्म नहीं माना था और उनकी बातों को इनकार कर दिया था। हम मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का सच्चा पैगंबर रसूल मानते हैं, लिहाजा आपने फरमाया अगर आइंदा साल में हयात रहा तो मैं भी रोजा रखूंगा और सहाबा तुम भी रोजा रखना। लेकिन साथ ही आपने फरमाया वखालिफू फीहिल यहूद, लेकिन इस दिन में यहूदियों की मुखालफत करना, किस तरह? फसूमू यौमन कबलहा औ यौमन बादहा, या तो एक दिन पहले का रोजा इसके साथ मिलाना या एक दिन बाद का मिलाना। क्यों? अगर तन्हाई रोजा रखोगे तो यहूदियों से मुशाबहत हो जाएगा, वो भी एक रखते हैं, तुम भी एक रखोगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पसंद नहीं फरमाया कि मेरी उम्मत यहूदियों के मुशाबहत इख्तियार करे, उन जैसा अमल इख्तियार करे। वो एक रखते हैं, तुम्हारे ऊपर इसके साथ दो रखना लाजिम है। यानी यहूदियों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा मेल जोल नहीं होना चाहिए, यहाँ तक कि इबादत में भी तुम्हारी उनसे अलहदगी होनी चाहिए। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाढ़ी रखने का हुक्म दिया और मूछें कतरवाने का हुक्म दिया। इसलिए आपने कहा कस्तुल शवारिब वाफुल लोहा, दाढ़ी बढ़ाओ और मूछें कतरवाओ, इसलिए कि यहूदी दाढ़ी भी बढ़ाते हैं और मूछें भी बढ़ाते हैं, सिख कौम दाढ़ी भी बढ़ाती है और मूछें भी बढ़ाती है, हिंदू धर्म के साधु और उनके योगी और उनके पंडित दाढ़ी भी रखते हैं और मूछें भी बढ़ाते हैं। लिहाजा मुसलमान अपनी मूछें कतरवाए और दाढ़ी बढ़ाए ताकि वो यहूदियों से मुमताज नजर आए, वो सिखों से अलहदा नजर आए, वो हिंदू धर्म गुरुओं से अलग नजर आए, देखते ही पता चल जाए कि ये मुसलमान। अगर मैं गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा तो बात यहीं से कहीं और चली जाएगी। अफसोस सद अफसोस, सितम बाराए सितम, कि वो मुस्लिम कौम जिसे कदम कदम पर
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے علیحدگی کی تعلیم دی, یہاں تک کہا کہ تمہارا امام جب محراب میں کھڑے ہو کر نماز پڑھائے تو اس کے ٹخنے محراب سے باہر ہوں, اس کی ایڑیاں محراب سے باہر ہوں, وہ محراب کے اندر کھڑے ہوتے ہیں تو تم محراب کے اندر کھڑے نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ یہودی روزہ بھی رکھتے ہیں لیکن وہ افطار میں دیری کرتے ہیں, تم افطار میں دیری مت کرنا, جب یقین ہو جائے کہ سورج ڈوب چکا ہے تو اب اور انتظار مت کرنا, اب دیر تک مت ٹھہرانا, بلکہ فوراً غروب کے بعد اب تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اپنے روزے کو توڑ اور روزے کا افطار کرو, یعنی روزے میں بھی نماز میں بھی اور یہاں تک کہ داڑھی اور چہرے اور بچھڑے میں بھی. آپ نے یہودی قوم سے ہمیں بچانے کی تعلیمات دی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ مشورہ ہو رہا تھا کہ نماز کے لیے کس طرح کی دعوت دی جائے, کیسے لوگوں کو بلایا جائے, تو کسی نے کہا کہ اونچے ٹیلے پر آگ جلا دی جائے, کسی نے کہا کہ شنگ بجا دیا جائے, کسی نے کہا کہ ناقوس اور نقارہ بجا دیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, یہ تو باطل قوموں کا شعار ہے, نہ ہم یہودیوں کا اختیار کریں گے, نہ ہم مجوسیوں کی آگ اختیار کریں گے, نہ ہم شنگ اختیار کریں گے. لہذا یہ بھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا, رات کو سو گئے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے مسلمانوں تم اپنی نماز کے لیے جب پکارو تو الفاظ ہم دے رہے ہیں. عبداللہ ابن عبد ربی ہی نے خواب دیکھا اور ان کو فرشتے نے بتایا, حضرت عمر ابن خطاب نے خواب دیکھا, ان کو فرشتے نے وہ الفاظ کہلوائے جو آج ساری دنیا کی مسلمانوں کی مسجد سے گونجتے ہیں, جسے اذان کہتے ہیں, جس کی شروعات اللہ اکبر سے ہوتی ہے اور جس کا اختتام لا الہ الا اللہ. قومیت کا نعرہ نہیں, اپنی بڑائی کا نعرہ نہیں. صبح جب سورج اپنی آمد کا اعلان کر رہا ہو اور سورج کے آنے کا پیغام صبح صادق لے کر آ رہی ہو, جب رات گھٹا ٹوپ ہو چکی ہو اور ستارے رات سے لڑتے لڑتے تھک رہے ہوں, جگنو ہتھیار ڈال رہے ہوں, شمیں بجھ رہی ہوں, موم بتیاں گل ہو رہی ہوں, چراغوں کا تیل ختم ہو رہا ہو اور رات اپنی گردن اٹھائے ہوئے کہتی ہو نہ چاند مجھ سے لڑ سکتا ہے, نہ ستارے میرا مقابلہ کر سکتے ہیں, نہ جگنو مجھے نور میں بدل سکتے ہیں. اس وقت جب آئے سورج اپنا پیغام لے کر, ابھی آیا نہیں ہے اس کا پیغام لے کر صبح صادق آئی ہے, مسلمانوں کا کوئی شخص اٹھے اور اپنے کانوں میں انگلیاں دے کر یا اپنے ہاتھوں کو چھوڑ کر اونچے مینارے پر کھڑے ہو کر بلند آواز سے کہے اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہے, کچھ کوئی چیز بڑی نہیں ہے, اے رات تو سن لے, اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرے خاتمے کا فیصلہ کیا ہے, اے اندھیرے تو اب سن لے, اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نور اور اجالے آنے والے ہیں. یہ وہ وقت ہے جب مسلمان اذان سحر دیتے ہیں اور نماز فجر کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. یہی کلمہ ٹھیک اس وقت دہرائے جاتے ہیں جب سورج چند سیکنڈ پہلے اپنے عروج پر ہوتا ہے, پیڑوں کا سایہ گھٹ جاتا ہے, ہر انسان اس کے سائے سے اس کے دھوپ سے تڑپ اٹھتا ہے اور سورج غرور کے ساتھ یہ کہتا ہے کون ہے جو میرا مقابلہ کرے, مجھ سے تپش کوئی لائے, اے درخت اے دیواروں تمہارا سایہ سمٹ چکا ہے. لیکن جب سورج اپنی تابانی پر ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے زبان سے دوچار کرتا ہے, ادھر سورج کو زبان لگنا شروع ہوتا ہے, اس کی تپش کم ہوتی ہے اور وہ ڈھل جاتا ہے, بجائے عروج کے جب وہ ڈھلتا ہے تو ٹھیک اس کے ڈھلنے کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان سے کہتا ہے اب تمہیں اجازت مل چکی ہے نماز ظہر کے لیے, لوگوں کو دعوت دور بلاؤ اور کہو حی علی الصلاۃ
आओ नमाज की तरफ, हय्याल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, ऐलान करो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई परस्तिश के लायक नहीं है, कोई इबादत के लायक नहीं है और कोई अल्लाह तबारक व तआला के सिवा सर झुकाने के काबिल नहीं है। ऐ सूरत, तू पूजे जाने के काबिल नहीं है, तू सर झुकाने के काबिल नहीं है, तुझे तो जवाल हो चुका है, जिस जात ने तुझे जवाल दिया है हम उसे सजदा करने के लिए मस्जिद की तरफ निकल गए। 24 घंटे में 5 मरतबा अजानों का इंतखाब सारी दुनिया को यही पैगाम देने के लिए किया जाता है कि सूरज डूब जाता है तो नमाज मगरिब होती है और जब रात अंधेरे की चादर फैलाती है तो नमाज इशा होती है। मैं सिर्फ ये अर्ज करने जा रहा हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के हबीब और अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे कहा कि हम यहूदियों के नक्श कदम पर न चलें, क्योंकि वो कौम लानत जदा है, वो कौम अल्लाह तबारक व तआला की बाजी है, वो कौम अंबियाए किराम की फाफिल है, उसके दामन और उसके हाथ नबियों के कत्ल से रंगे हुए हैं, उसके दामन पर इबलीस से दोस्ती का छप्पा लगा हुआ है, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज कर ऐलान कराया अल इस्लाम यहदिमु मा काना कबला, अब से पहले की तमाम शरीयतें मंसूख कर दी गई हैं, अब सिक्का ईदुल वक्त एक ही शरीयत है और वह है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत। जिंदगी के तमाम उसूल और जिंदगी गुजारने के तमाम तरीके किससे लिए जाएंगे, कहां से लिए जाएंगे? कुरान से, रसूलुल्लाह की सीरत से, सहाबाए किराम के तर्ज अमल से, कहीं और से नहीं। ऐलान किया कुरान ने, मा आताकुम रसूल फखुदू वा मा नहाकुम अन्हु फंतहू, लिहाजा उन्होंने जो कहा है वो इबादत है। अगर आज की तारीख में कोई ये कहे कि मैं नहीं मानता, मैं तो सिर्फ मुहर्रम की 10 तारीख का रोजा रखूंगा, कौन है जो तुम कहते हो मैं 9 तारीख का मिलाऊं, ये क्यों तुम कहते हो मैं 11वीं तारीख का रोजा उसके साथ मिलाऊं, तो याद रखे वो अपनी मनमानी करने वाला है और इस 10 तारीख के तरह हर रोज का उसमें कोई सवाब नहीं, उल्टा उसे गुनाह। आज मेरे अजीज दोस्तों और नौजवान साथियों, इन अहादीस और इस गुफ्तगु के करने का मकसद यह है कि सितम दरीफी से आज पूरी मुस्लिम कौम, पूरी मुस्लिम कौम यहूद और नसारा के कदम ब कदम, शाना बशाना, दोष बदोष चल रही है। आज का मुसलमान यहूदियों के नक्शे कदम पर चलकर अपना सर ऊंचा करता है, फख्र से कहता है मेरा लिबास उन जैसा है, मेरी जुबान उन जैसी चलती है, मेरा सामने से हुलिया चेहरा और मोहरा उन्हीं जैसा है। और आज आज वो कौम जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने इज्जत का ताज पहनाया, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अपने खजानों की चाबियां दी, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने मरकज की शक्ल में खाने काबा दिया, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने कानून और हिदायत की शक्ल में कुरान मुकद्दस दिया, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह जैसा रहबर और रहनुमा दिया, हादी सुबुल दिया, आज वो कौम कुरान से कटकर और अपने मरकज से दूर हटकर मोहम्मद रसूलुल्लाह की बाजी होकर यहूदियों के कब्जों में सर झुकाकर ईसाइयों के दरों पर सजदा करके वो समझती है कि हमें इज्जत वहां से मिलेगी जिसे ईसाई इज्जत तकसीम करेंगे, जिसे यहूदी इज्जत तकसीम करेंगे। बल्कि माफ फरमाइए, आज तो हम उस मंजिल पर पहुंच गए हैं कि शायद हम जिंदगी और मौत का मालिक भी इन्हीं दुनिया के लोगों को समझते हैं कि वो हमें जिंदा रखेंगे तो हम जिंदा रहेंगे और वो जब हमें मारेंगे तो हम मरेंगे। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। जब रमजान आता है तो कुरान का जिक्र शुरू हो जाता है,
जब शव्वाल आता है तो हज का तज़किरा शुरू होता है, इसलिए कि ठीक एक महीने के बाद काफले हज की तरफ निकलना शुरू हो जाते हैं। और जब मुहर्रम का महीना आता है तो तज़किरा शहादतों का शुरू हो जाता है, शहदा का तज़किरा शुरू हो जाता है, शहदा करबला का तज़किरा आता है। तो शहदा करबला से पहले वो शहीद जो बद्र में हुए हम उनका भी तज़किरा करते हैं, जो अहद में हुए हम उनका भी तज़किरा करते हैं, और जो मैदान करबला में शहीद हुए हम उनका भी जिक्र किया करते हैं। यहाँ तक कि मुहर्रम की 10 तारीख में खानदान नबूवत के चश्मों चराग, फातिमा के लख्त जिगर और हजरत अली के दिल के टुकड़ों ने जो जाम शहादत पेश किया है हम उनका भी तज़किरा करते हैं। लेकिन अफसोस ये है कि उम्मत आज सिर्फ तज़किरों पर लगी हुई है, कोई तज़किरा करके खुश हो जाता है और कोई तज़किरा करके सो जाता है। मकसद क्या था हजरत हुसैन का मैदान करबला की तरफ जाना, वो हमने जानने की आज तक कोशिश ही नहीं की। कुछ मोहब्बत के असली दावेदार और कुछ मोहब्बत के नकली दावेदार 1450 साल से देखने में नजर आ रहे हैं। सैयदना हुसैन इब्ने अली रज़ियल्लाहु ताला आखिर क्यों निकले थे मैदान करबला, हुआ क्या था जमीन पर, क्या हो गया था ऐसा कुछ जिसे आज भी हमें जानने की जरूरत है, जिसे समझने की हमें जरूरत है। और जब तक हम मारकए करबला को नहीं समझ पाएंगे, मौजूदा हालात में जो हुए जमीन पर कुफ्र बातिल के बीच कश्मकश जारी है, अगर हम 60 हिजरी का मैदान करबला नहीं समझ पाए तो आज का इलाक शाम भी नहीं समझ पाएंगे, अगर हम कल खैबर को नहीं समझ पाए तो कल होने वाला वो मारका जो अर्ज शाम में होने वाला है उसको भी नहीं समझ पाएंगे। उम्मत मुस्लिमा के सामने जरूरी है जो यहूदियों की 4000 साला तारीख को पढ़े, पुराने करीम का 2/3 हिस्सा यहूदियों के तस्करे पर क्यों मुश्तमिल है। अल्लाह तबारक तआला ने किसी कौम का अपना जिक्र नहीं किया है जितना यहूदियों का जिक्र किया है। अल्लाह तबारक तआला ने अपनी कुरान को शुरू किया तो पूरा पारा दूसरा पारा यहूदियों के तस्करे पर अल्लाह तबारक तआला करता चला गया। हम आखिर ये सब क्यों अल्लाह तबारक तआला ने उनका जिक्र किया है। कौन कौन कि जिसकी आइडियोलॉजी को अल्लाह तबारक तआला बयान कर रहा है, किस रूए जमीन पर सबसे आखिरी मारका, सबसे भयानक, सबसे खौफनाक, जो फजाओं में भी होगा और जो समंदरों में भी होगा और जिससे दुनिया का कोई घर नहीं बचेगा, कोई शहर नहीं बच पाएगा, पूरे जमीन पर होना है, वो किसके बीच होना है। एक तरफ वो कौन सी ताकतें होंगी और उसके मध्य मुकाबिल कौन सी ताकतें होंगी, आओ इसी को समझ लेते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस से जिसे अभी मैंने आपके सामने पेश किया है। आपने फरमाया और हमारा ईमान और यकीन है और हमसे कहीं ज्यादा यहूद और नसारा भी जानते हैं, वो जान बूझ कर अल्लाह तबारक तआला के रसूल के दुश्मन बने हुए हैं, वो जानते थे। इसलिए हजरत अल्लाह तबारक तआला मजदूर ने फरमाया यारिफूनहु कमा यारिफूना बनाहुम, वो आपको ऐसे ही पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जब अब्दुल्लाह बिन सलाम जो यहूदी आलिम थे उनसे पूछा कि कुरान की आयत कह रही है तुम यहूदी रहे हो और यहूदियों के रहनुमा भी रहे हो, क्या ये आयत सच कह रही है, तो अब्दुल्लाह बिन सलाम ने कसम खाकर कहा खुदा इज्जुल जलाल की कसम कुरान का लफ्ज लफ्ज सच्चा है। कभी कभी अपने बेटे के सिलसिले में तो यहूदी शक में हो सकते हैं कि कहीं वो किसी और की औलाद ना हो, लेकिन आपके सिलसिले में उनके पास पुख्ता सबूत मौजूद है, उनके पास जो नबी आया है वो आपकी बिशारत लेकर आया है, आपकी अलामात तौरात में लिखी हुई है, आपकी अलामात इंजील और ज़बूर में लिखी हुई थी, उनके सीना पसीना ये बातें चली आ रही है, वो आपको जानते हैं, लेकिन वो जानबूझकर आपसे बगावत और आपकी दुश्मनी पर उतारे। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तब्जून जजीरत अल अरब,
تمہاری پہلی لڑائی پہلی جنگ جزیرہ عرب میں ہوگی. آپ فرما رہے ہیں پہلی لڑائی تمہاری جزیرہ عرب میں ہوگی, اور ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ کا نتیجہ بھی بتلا دیا. فَيَفْتَحُهَا اللَّهُ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں تمہیں فتح نصیب فرمائے گا, ابو جہل مٹ جائے گا, ابو لہب فنا ہو جائے گا, عتبہ کو ختم کر دیا جائے گا, شیبہ کی طاقت توڑ دی جائے گی, امیہ بن خلف میدان بدر میں تڑپے گا اور کنویں کے اندر اسے ڈال دیا جائے گا, اور اسی طرح اس کے ساتھیوں کو 70 ساتھیوں کو قتل کیا جائے گا. بنو تے سر جھکا کے آئیں گے, حوافظ فتح کر دیے جائیں گے, بند تمام کے تمام قبائل سر جھکائیں گے, اور ایک دن یہ ہوگا فَيَفْتَحُهَا اللَّهُ کہ تم مکہ سے نکل کر مدینے میں جمع ہوگے اور مدینے سے تمہاری اسٹارٹنگ ہوگی. مدینہ اسلامی اسٹیٹ ایک چار کلومیٹر کے علاقے پر پہلے تمہاری اسلامی ریاست کی شروعات ہوگی, اور پھر یہ اسلامی ریاست اپنے دائیں بھی بڑھے گی اور بائیں بڑھے گی اور آگے بھی بڑھے گی اور پیچھے بڑھے گی, اور پیچھے کوئی نہیں روک پائے گا. ایک طرف اس کی سرحدیں پھر طائف تک پہنچ جائیں گی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پورا جزیرہ عرب تمہارے قدموں میں ہوگا, اور اسلام کا جھنڈا اور ہر پہاڑ کی چوٹی سے لے کر صفا مروہ تک لہرا رہا ہوگا. فَيَفْتَحُهَا اللَّهُ, پہلی جنگ تمہاری عرب قبائل سے ہوگی, اور عرب قبائل اپنی تلواروں سے تمہیں زیر نہ کر سکیں گے, ان سب کو زیر کر کے اسلام کے حلقے میں داخل کر دیا جائے گا اور انہیں اسلام کا خلاصہ پہنا دیا جائے گا. ہسٹری لکھنے والے ہسٹری لکھ گئے, اور آج پڑھنے والے پڑھ گئے, کیا ایسا ہوا کہ نہیں؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور ابو بکر صدیق کو اپنی ہی زندگی میں مسجد کے مصلے پر کھڑا کر کے امامت صغرا اپنے سامنے دے کر امامت کبرا کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں, اے لوگو مسجد کا امام میں نے اپنی زندگی میں ابو بکر صدیق کو بنایا ہے, اب میرے بعد جزیرہ عرب کی امامت کا مسئلہ ہے, تو جو مسجد نبی کی امامت کا مستحق ہے, جو وہی امامت کبرا کا مستحق ہوگا تو اسے اپنا والی اور اپنا امیر بنا لینا, وہی خلافت کا اولین مستحق ہوگا. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول سن 11 ہجری کو 631 کو جب دنیا کو چھوڑ کر الوداع کہہ کر رفیق اعلیٰ سے جا ملے تو 12 لاکھ مربع میل پر محمد رسول اللہ کا جھنڈا اور فلیلا لہرا. 12 لاکھ مربع میل پر کتنے دنوں میں؟ کیول 10 سال میں. صرف 10 سال میں, چونکہ مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 10 ہی سال کی زندگی ملی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سال میں وہاں اسلام کے جھنڈے کو نصب کر دیا. پھر آپ نے ذمہ داری اپنے صحابہ کے کاندھے پر ڈالی. ایک طرف صحابہ آپ کی جدائی پر غمزدہ ہیں, ایک طرف صحابہ آپ کے دنیا سے چلے جانے پر اشک اور آنسو بہا رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق نے تو اسی دن سمجھ لیا تھا جب آپ پر آئی آیت اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا, کہ جب اللہ کی مدد آئے گی اور مکہ فتح ہو جائے گا تو لوگ فوجیں کی فوجیں اور قوموں کی قومیں اور قبیلے کے قبیلے اور لشکر کے لشکر اسلام میں داخل ہو جائیں گے. اور ابوبکر صدیق رونے لگے, ان کی ہچکیاں نکل گئیں, نوجوان مسکرانے لگے. اور ابوبکر صدیق کا مذاق اڑایا کہ ایک طرف تو یہاں نصرت کا وعدہ آ رہا ہے اور فتح کا اللہ تعالیٰ وعدہ کر رہا ہے, ان بڑے میاں کو کیا ہوا ہے کہ یہ رو رہے ہیں؟ تم بڑے میاں کو کیا جانو, وہ پہلے کی دن سے اپنے دوست کے ساتھ تھے, وہ غارِ حرا میں اپنے کاندھے پر سوار کر کے لائے تھے, انہوں نے غارِ ثور کی بھی راتیں دیکھی تھی اور غارِ حرا کی تنہائی بھی دیکھی تھی, انہوں نے ہجرت کا دور بھی دیکھا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کو ترتے ہوئے دیکھا تھا. ابو بکر صدیق سمجھ گئے مکے کی فتح کے بعد اب ہمارا محبوب بہت دنوں دنیا میں نہیں رہے گا, اب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو سکون و آرام دینے کے لیے اپنے پاس بلا لے گا. اور نتیجہ یہی ہوا کہ سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا اور 2.25 سال کے بعد محمد رسول اللہ صلی
sallallahu alaihi wasallam is dar e fani se pooch kar gaye. Lekin saath mein ye bhi keh gaye jahan ek taraf hum tha sahaba ko wahan apne khushi ki bisharatein sunayi mere baad tum baitul muqaddas ki fatah dekhoge yani tumhara karwan rukega nahi بلکہ بیت المقدس جو اس وقت عیسائیوں کے قبضے میں تھا پورا ملک شام جو عیسائیوں کے قبضے میں تھا عراق جو ابھی مسلمانوں کے قبضے میں نہیں آیا تھا یمن جو مسلمانوں کو نہیں ملا تھا رسول اللہ نے فرمایا بیت المقدس تمہارے قبضے میں ہوگا اور آپ نے اشارت دے دی اذا ہلاک کسرا فلا بعد کسرا جب کسرا ہلاک ہو جائے گا تو کسرا کے بعد قیامت تک دوسرا کسرا نہیں آئے گا واذا ہلاک قیصر فلا قیصر بعد جب قیصر ہلاک ہو جائے گا تو قیصر کے بعد دوسرا قیصر نہیں آئے گا کوئی رسول اللہ یہ کہہ چکے ہیں اے میرے صحابہ میں تم سے جسمانی طور پر تو جدا ہوں گا لیکن روحانی طور پر میں تم سے کبھی جدا نہیں ہوں گا تم جس دن درود پڑھو گے تو میں تمہارے درود کو سنوں گا میرے روزے پر آ کر سلام کرو گے اور کہو گے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا تو میں تمہارے سلام کا جواب دوں گا اور اگر تم دنیا کے کسی خطے پر بیٹھ کر درود پاک پڑھو گے تو فرشتے متعین ہیں وہ تمہارے درود کو میرے پاس لے کر آئیں گے میں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا اور تمہارے درود کا میں جواب دوں گا پیر کے دن تمہاری تمام ایکٹیویٹی میری نظروں کے سامنے پیش کی جائیں گی تمہارے نامۂ اعمال پیر اور جمعرات کو میرے سامنے رکھے جائیں گے میں جسمانی طور پر جدا ہوں گا لیکن روحانی طور پر نہیں میں کبھی کبھی تمہارے خوابوں میں بھی آؤں گا تو اگر میں تمہارے خواب میں آؤں گا تو وہ تمہارا خواب سچا خواب ہوگا من رانی فل منانی فقط رانی جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے ہی خواب میں دیکھا ہے لا یتمثل بی الشیطان شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا ہے میں کبھی تمہارے امیر کے خواب میں آؤں گا کبھی غریب کے خواب میں آؤں گا کبھی شہنشاہ کے خواب میں آؤں گا تو میں کبھی تمہارے مزدور کے خواب میں بھی آؤں گا اسی وقت آپ نے فرما دیا تھا کہ پہلی جنگ تمہاری اہل عرب سے ہوگی اور اللہ تعالیٰ تمہیں فتح سے ہم کنار فرمائے گا اور ایسا ہی ہوا پھر آپ نے دوسری جنگ کی طرف اشارہ فرمایا اور کہا پھر تمہارا اگلا مقابلہ اور اگلی تمہاری منزل کسرا کا محل ہو جو اس زمانے کی دوسری سپر پاور طاقت تھی ایران کی طاقت مجوسیوں اور بت پرستوں کی طاقت جو آپ کی پرستش کرتے تھے حالانکہ اس کے کنگرے اس کے قلعے کے کنگورے تو اسی دن ٹوٹ گئے تھے جس دن آمنہ کی گود میں عبداللہ کا در یتیم آیا تھا اسی دن اس کے سات کنگرے ٹوٹ کر زمین پہ گر گئے تھے اور یہ اس بات کا اعلان تھا کہ اب ابلیس کا پرچم پوری دنیا میں نہیں لہرایا جائے گا اب لہرایا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کا جھنڈا اور وہ بچہ جو آج یتیمی کی حالت میں آمنہ کی گود میں آیا ہے اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سر پہ امامت کا تاج باندھنے والا ہے اس کے سر پہ اللہ تبارک و تعالیٰ اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سر پہ نبوت کا تاج باندھنے والا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سر پہ صرف نبوت کی کا نہیں رسالت کا تاج باندھنے والا ہے اور رسالت کے ساتھ ختم نبوت کا تاج پر باندھنے والا ہے بلاخر فتح ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد دور فاروقی میں جو آپ نے فرمایا اس کو بھی تم فتح کر لو گے یاد 641 میں جزیرہ عرب کے فتح ہونے کے 10 کے بعد وہ لمحے آ گئے وہ وقت آ گیا وہ گھڑی آ گئی جب قرآن کے پڑھنے والے اپنی تاریخ کو پلٹ رہے تھے اور قرآن ان سے کیے ہوئے وعدے پورے کر رہا تھا اور قرآن ان کی اور قرآن ان کی قربانیوں کا انہیں سرا دے رہا تھا قرآن ان سے کہہ رہا تھا کہ تم نے مکہ میں اپنوں سے دشمنی موڑ لی تم نے مکہ میں کوڑوں کو دعوت دی اور مجھے اپنے سینے سے لگایا تم نے مکہ میں اپنے خون سے آگ کے انگاروں کو بجھایا تم مکہ میں سولی پر چڑھنے کے لیے تیار تھے
थे और तुम फांसी पर लटकने के लिए तैयार थे। दुनिया तुम्हारा मजाक उड़ा रही थी कि मोहम्मद के दीवाने पागल हो गए हैं, इस शख्स ने जादू और सहर कर दिया है, इसने न अपना छोड़ा है न दूसरों का छोड़ा है, इन नौजवानों को न जाने क्या करके रहेगा। कुरान उनसे कह रहा था, मैंने जो वादे तुमसे मक्का में किए थे आज उन वादों को पूरा करने का वक्त आ गया है। सुराखा से मुझे बीच में रखकर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने वादा किया था, अहे सुराखा तू मेरा सर लेने आया है, तू मेरा जिस्म लेने आया है, तू मुझे कत्ल करके सौ ऊंटों का इनाम लेने आया है, क्या मैं तुझसे वादा करता हूँ जो आज दुनिया की कोई हुकूमत तुझसे वादा नहीं कर सकती, मैं तुझसे वादा करता हूँ अगर तू मेरा हो जाए, तू कलमाए तैयबा पढ़ ले, तू कुरान को मान ले, तू मुझे रसूल आखिर जान ले, तू अल्लाह को एक जान ले, तो मैं आज तुझसे कहता हूँ कि एक दिन मेरे मानने वाले किसरा के महल में दाखिल होंगे और उनके घोड़ों की टाखों से चिंगारियों के साथ अल्लाह तबारक व तआला आसमान पर पुकार रहा होगा, और हादिया की दबहन फरमूलिया की कदहन फरमूसिला की सुबह फासर नदी की नफा फवसत नदी की जमा, उनके घोड़ों की टाखों की चिंगारी और उसकी चमक अर्शे आजम और अर्शे मौला तक पहुंच रही होगी। जा, मैं तुझसे कहता हूँ कि मैं तुझसे वादा करता हूँ कि तुझे मैं किसरा के कंगन और किसरा के सर पर रखने वाला ताज दूंगा। उसे यकीन भी नहीं आ रहा था सुराखा को, शख्स क्या बातें कर रहा है, लेकिन जब तीन बार उसका घोड़ा जमीन में धंस गया तो उसे एहसास हो गया कि मैं इनको नहीं पकड़ सकता, मैं नहीं पकड़ सकता इन्हें, ये तो कोई गैबी ताकत इस शख्स के साथ है, और क्यों ना होती, अल्लाह तबारक ने वादा फरमाया है, फरमाया था कयामत तक का वादा अल्लाह के रसूलों के साथ है कि अल्लाह अपने रसूलों को दुश्मनों के हवाले नहीं करता, उन्हें कत्ल नहीं होता। इन्ना लनंसुरु रुसुलना, हम अपने रसूलों की मदद करते हैं और करते रहेंगे। यही वजह है कि नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कत्ल ना कर सका, फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम का बाल पीका ना कर सका, जादू हजरत दाऊद को कत्ल ना कर सका बल्कि उनके हाथों कत्ल हुआ, और लाखों साजिशों के बावजूद पूरा मक्का इकट्ठा हुआ, सारे यहूदी इकट्ठे हुए, दुनिया की हर कौम और हर ताकत ने मोहम्मद रसूलुल्लाह को कत्ल करने के लिए एड़ी और चोटी का जोर लगाया, वो ना कर सके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बानी का, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला के उस पैगंबर की जब ये शान देखी तो सुराखा ने कलमा पढ़ दिया और कहा अल्लाह के रसूल मुझे जरा लिखकर तहरीर दे दीजिए, न जाने उस वक्त का ये वादा दूसरे लोगों को याद रहे या ना याद रहे, आपने कहा ना लिखकर तुझे दिए देता हूँ। आज जब किसरा के महल में सहाबा की फौजें पहुंची मसनद खिलाफत पर, उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला बैठे हुए थे, उमर इब्ने खत्ताब ने कहा उसका एक एक कोना छान मारो, मुझे किसरा के कंगन चाहिए, मुझे किसरा के कंगन चाहिए, उसका ताज चाहिए, कोई उसे टच ना करे, कोई उसके हीरे न छीने, कोई उसके हीरो को न तोड़े, मुझे कंगन और किसरा का ताज लाओ, मैं आज बेकरार हूँ अपने नबी के वादे को अपने हाथों से पूरा करूँ। जब वो ताज मदीने में आया और जब वो कंगन मस्जिद नबवी में आए तो हजरत उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला ने सुराखा को तलब किया, सुराखा बूढ़े हो चले थे, उनके बाल सफेद हो गए थे, उनके घुटने कमजोर हो गए थे, जब उन्होंने किसरा के कंगन अपने सामने पड़े हुए देखे हजरत उमर ने कहा ओ सुराखा अपने हाथ बढ़ाओ, ये सआदत मैं खुद हासिल करना चाहता हूँ। तो सुराखा की हिचकियाँ निकल गई और कहा ऐ मेरे महबूब तुझसे मेरे माँ बाप कुर्बान हो, ये तेरा वादा, ये तेरा वादा उबक सिद्दीक के सामने हुआ था, हम तीनों के सिवा कोई और नहीं था, आज तेरे वादे को मैंने पूरा होता हुआ देख लिया, ऐ मेरे महबूब मैंने उस वक्त कितना बेहतरीन सौदा किया था कि किसरा का कंगन और ताज मुझे मिला और दुबार से मुझे खाली सौंप देना चाहता। हाय मुसलमानों, ये सब बातें सुनी भी नहीं जाती, सुनाने वाले भी नहीं रहे, न जाने इस चमन को किसकी नजर लगी कि खुदा का मौसम आ गया और पतझड़ ने पूरे बाग को कुमला दिया। ये थी है हमारी रोशन तारीख,
یہ ہے ہماری تاریخ کا وہ ورق جس کے لیے تاریخ پھر سے منتظر ہے اور ہم سے مطالبہ کرتی ہے دوبارہ الٹ دو مسلمانوں کس کی تلاش کس کے قدموں میں سر کس سے بھیک مانگتے ہو کس کے سامنے کاسہ گدائی لیے کھڑے ہو رسول اللہ کا وعدہ پورا ہوا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اگلے ٹکڑے میں فرمایا کہ تمہارا قافلہ یہاں نہیں رکے گا کسرا ختم ہونے کے بعد قیامت تک کی اس طرف کسرا کھڑا نہیں ہو سکے گا پھر تمہاری فوجیں ایرون کی طرف نکلیں گی جو اس زمانے کی دنیا کی سپریم پاور سپر پاور طاقت تھی جس کے سامنے لوگوں کے پتے پانی میں ڈالے آج دنیا کا مالک تھا روم جسے روما کی سلطنت کہا جاتا تھا لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے میری جدائی کا غم مت کرنا میں جس مشن پر چھوڑ کر جا رہا ہوں اسے مت چھوڑنا جو راستہ میں نے اختیار کیا ہے اس سے سرے منہ ہٹ مت جانا اپنے گھوڑوں کی زینے کسنا مت بھولنا اپنے گھوڑوں کی لگامیں کھینچتے رہنا ہمیشہ قرآن سامنے رکھنا دنیا کے سر پر تھوڑے دوڑاتے ہوئے جانا جاؤ میں تم سے کہتا ہوں اگر موسیٰ علیہ السلام کی قوم اپنی غلامی کی زنجیریں توڑنے کے لیے ہجرت کا سفر طے کرتے ہوئے سمندر میں اپنے آپ کو ڈالتی ہے تو سمندر خشک ہو جاتا ہے تو تم تو فاتح بن کر جاؤ گے دنیا سے ظلم و ستم مٹانے کے لیے جاؤ گے بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں لینے کے لیے جاؤ گے تم تو اندھکار سے نکال کر روشنی اور پرکاش کی طرف لے کر آؤ گے لہذا تمہیں سمندر بھی راستے دیں گے اور دریا بھی تمہارے لیے رکاوٹ نہ بن سکیں گے پہاڑ تمہارے قدموں کو نہ روک سکیں گے آگے بڑھتے چلے جانا آپ نے فرمایا پھر تمہاری جنگ رومیوں سے ہوگی ثم تفزون الروم فیفتح اللہ یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں بھی تمہیں فتح نصیب فرمائے گا ایک دن یہ آئے گا کہ قسطنطنیہ جو ان کا دارالحکومت ہے جس شہر کو قسطنطین نے بسایا ہے جہاں پر کراس لگی ہوئی ہے جہاں پر صلیب کا نشان لگا ہوا ہے اس نشان کی جگہ تم لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کا پرچم لہرا کر رہا ہو 900 سال خرچ ہوئے اس مقام پر پہنچنے میں 9 صدیاں گزاری مسلمانوں نے کبھی سمندر میں کشتیاں دوڑائیں تو کبھی خشکی پر گھوڑے دوڑائے کبھی اونٹ پر ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے کجامہ کسا تو کبھی ان کے ساتھیوں نے لشکر بھیجا کبھی عثمان غنی نے ادھر لشکر روانہ فرمایا تو کبھی امیر معافیہ نے اپنی فوج کے دستے ادھر روانہ کیے امت مسلمہ اونٹوں پر کجاوے کستے رہی اور اپنے گھوڑوں پر زینے کستی رہی کاندھے میں ترکش لٹکائے اور رسول اللہ کی سنت کو زندہ کرتی رہی کبھی گرد و غبار اڑاتی اس امید کے ساتھ کہ اس راستے کی گرد و غبار اگر ناک کو لگ جائے گی تو جہنم کا دھواں حرام ہے کبھی سرحدوں پر پہرے دیتی کہ ایک رات اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے کھڑے ہو جانا اور اس کے دشمنوں کے مقابلے پر اپنے آپ کو پہرےداری پر کھڑا کر دینا لغدوتن اور روحتن خیر من الدنیا وما فیہا ایک صبح گزارنا یا ایک شام گزارنا دنیا وما فیہا سے بہتر ہے امت مسلمہ بالآخر اپنی منزل کو اس دن پہنچ گئی جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے عثمانی ترکوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عثمانی ترکوں کے یہاں ایک نوجوان کو جس کا نام اس کی ماں نے محمد رکھا تھا رسول اللہ سے نسبت حاصل کرنے کے لیے یہ محمد نام کا نوجوان اپنے ہاتھوں میں شہاب نہیں اٹھاتا یہ اپنے ہاتھوں میں کھیلنے کے لیے گیند نہیں لیتا بلکہ اپنے ہاتھوں میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ زیور جو رسول اللہ کا حقیقی زیور ہے تمہارے رسول نے کبھی اپنے ہاتھ میں چوڑیاں نہیں پہنی اپنے بازوؤں میں کبھی کلائی میں آپ نے کنگن نہیں پہنے آپ نے کبھی اپنے ہاتھ میں مہندی نہیں لگائی آپ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زیور ہے وہ زیور وہ ہے جو انسان کو بھی عزت نفس عطا کرتا ہے جو قرآن کو بھی تحفظ بخشتا ہے جو دین اسلام کی بھی حفاظت کا ذریعہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زیور عورتوں کا زیور نہ تھا بلکہ عام صلی اللہ علیہ وسلم کا زیور اگر حدیث میں دیکھنا ہو تو حدیث میں دیکھ لینا امام بخاری نے جمع کر دیا ہے مفتی رشید احمد نور اللہ مرقدہ لدھیانوی رحمت اللہ علیہ نے احسن الفتاوی میں آپ کے زیور کی تعداد لکھ دی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنی شمشیریں تھیں
یہ سلطان محمد فاتح اس نے ارادہ کیا کہ میں انشاءاللہ پرسوں دنیا پتہ کروں گا اور عیسائیوں کے قلعے پر اسلام کا پرچم لہراؤں گا. سمندر کے راستے جانا تو ممکن نہ تھا, سمندر میں تو ان کے جن کی جہاز پڑے ہوئے تھے وہاں تو آبنا عباد سورب پر لوہے کی زنجیر بندی ہوئی تھی, اس سے آگے کوئی نہیں جا سکتا تھا. محمد فاتح نے کہا اگر مسلمان قیامت تک بھی سمندر کے راستے قسطنطنیہ دنیا فتح کرنا چاہیں گے, آج کا یہی ترکی, کل کا قسطنطنیہ دنیا تھا آج ترکی کہلاتا ہے, آج کا استنبول کل کا قسطنطنیہ دنیا تھا, نہیں پتا ہو پائے گا. پھر ہم رسول اللہ کو کیا منہ جا کر دکھائیں گے؟ اس نے ترتیب بنائی اور اپنے لوگوں سے کہا لوگوں ایسی کشتیاں بناؤ جو ریت پر چلیں, ایسی کشتیاں بناؤ جو خشکی پر چلیں, ایسی کشتیاں بناؤ جو پہاڑ اور وادیوں میں چلیں. لہذا دنیا نے پانی میں چلتی ہوئی کشتیاں تو دیکھی تھی لیکن ریت پر اور پہاڑوں پر اور پتھروں پر اور کنکر اینٹ پر چلتی ہوئی کشتیاں اگر کسی نے دیکھی تو مسلمانوں کا شہ سوار وہ تھا جسے دنیا محمد فاتح کہتی ہے, جس کے ساتھ لفظ فاتح لگا. وہ عیسائیوں کو خبر بھی نہ تھی کہ خشکی کے راستے سے بھی مسلمان ان کی طرف آ سکتے ہیں. جب ادھر سے محمد فاتح کا لشکر پہنچا ہے تو نعرہ تکبیر کہتا ہوا گیا, ان کے ہاتھوں سے تلواریں چھوٹ گئیں اور ان کا وہ شہر جسے وہ ناقابل تسخیر سمجھتے تھے اسے فتح کر دیا. یہ 1453 عیسوی تھی. تین مشہور جنگوں کی آپ نے خبر دی, وہ ہو چکی, ان کے نتائج اور رزلٹ بھی آ چکے. چوتھی کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انسانیت کو اور بالخصوص مسلمانوں کو دی. پھر تمہاری چوتھی بار جسے کہیں تھرڈ ورلڈ وار, جسے آپ کہیں تیسری جنگ عظیم, جسے عیسائی کہہ رہے ہیں آرمگیڈون, جسے رسول اللہ فرما رہے ہیں الملحمۃ الکبریٰ, بھیانک خون ریز جنگ, جسے آپ فرما رہے ہیں الملحمۃ العظمیٰ, بہت ہی عظیم جنگ وہ ہونی ہے تمہاری, کس سے؟ جس کی قیادت اخیر میں آ کے دجال کرے گا. ثم تغزون الدجال, پھر تمہاری جنگ اور تمہاری لڑائی دجال سے ہوگی. دجال وہ فتنہ ہوگا جس کی پشت پر یہودی کھڑے ہوں گے, وہ خود یہودیوں میں سے ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام یہودی اس کی پشت پر ہوں گے, یہاں تک کہ 70,000 یہودی ایران سے اس کے ساتھ مل جائیں گے جن کے کاندھوں پر ہری چادریں پڑیں گی. آپ کو شاید معلوم نہیں ہوگا یہودیوں کی کثیر تعداد اس ملک میں رہتی ہے, وہ ایران ہے اور اس کا شہر اصفہان. جب 1948 میں مختلف ملکوں سے یہودی اکٹھے ہو کر یروشلم کی طرف جا رہے تھے, جسے وہ یروشلم کہتے ہیں, جسے ہم القدس کہتے ہیں, جسے ہم بیت المقدس کہتے ہیں, جب ساری دنیا کے یہودی اس سرزمین کی طرف جا رہے تھے جہاں ان کا ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ وہاں دیوار گریا ہے, اس دیوار گریا پر رو کر ہماری خطائیں معاف ہو سکتی ہیں, ہم پوری دنیا میں آج بھی ذلیل و خوار ہیں, ہر یہودی وہاں آنسو بہانے کو مقدس فریضہ سمجھتا ہے. لہذا جب یہودی وہاں جا رہے تھے تو ایران میں بسنے والے یہودیوں نے صاف انکار کیا کہ ہم یروشلم نہیں جائیں گے, ہم تو دجال کے ساتھی بن کر کے یہیں سے اٹھیں گے. اور آج ان میں سے ہر ایک نے ہری چادر بنا کے تیار رکھی ہوئی ہے اور وہ دجال اور اس کی فوجوں کا انتظار کر رہا ہے. تو آخری مارکا اور آخری جنگ جو اس زمین پر ہونی ہے, جو فضا میں اور جو سمندروں میں اور جو جزیرہ عرب میں اور دنیا کے کونے کونے میں ہوگی, وہ براہ راست ٹکراؤ اہل ایمان کا ہونا ہے, مسلمانوں کا ہونا ہے,
जिसकी तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया, ला तकूमु सा कयामत नहीं आएगी, हत्ता युकातिल मुस्लिमून अल यहूद, जब तक मुसलमानों का यहूदियों से बराहराज मुकाबला और जंग नहीं होगा, नहीं आएगी कयामत। आज जिस दौर में हम जी रहे हैं, हम वो खुश नसीब कौन हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वक्त से पहले, डेट से पहले रसूलुल्लाह की ज़बानी बतला दिया कि क्या होना है और क्या नहीं होना है। जो आपने फरमाया है वैसा ही होकर रहेगा। ये हदीस जो मैंने आपके सामने पेश की है, मुमकिन है आप में से बहुत से हजरात नौजवान मेरी वेबसाइट से इस तकरीर को डाउनलोड करके सुन चुके हों, लेकिन यहाँ मैं ऐसा मजमा भी देख रहा हूँ जो मेरे लिए बिल्कुल नया है और जो शायद वेबसाइट से न सुन सकता हो, उन्हें यह हदीस बताना चाहता हूँ ताकि मार्का करबला उनकी समझ में आ जाए, मार्का खैबर समझ में आ जाए और आने वाले शायर के शेर की हकीकत पता चल जाए जो किसी शायर ने न जाने कब किस लय में कह दिया था और हम उसे सिर्फ पढ़कर चले जाते हैं कि हम कहते चले जाते हैं, थोड़ी देर के लिए मजा आ जाता है मगर इसकी गहराई में हम नहीं जाते। न घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है। ये जालिम क्या समझते हैं जो अपने दिल में हंसते हैं, अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है, अभी तो करबला के मैदान में मार का खत्म नहीं हुआ। हाँ हाँ, खत्म हो जाता अगर जैनुल आबिदीन भी न बचते। मंसूबा यही था, मकसद यही था कि हजरत हुसैन की एक एक औलाद को कत्ल कर दिया जाए, जिंदा ना छोड़ा जाए, फना कर दिया जाए, एक एक जिगर गोशा टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए। न अली अकबर बचे, न अली अकबर बचे, न हुसैन बचे, बल्कि उनकी नस्ल को उसी वक्त नेस्त तो नाबूद कर दिया जाए। ये मंसूबा कौन बना रहा था, इस मंसूबे के पीछे कौन सी ताकतें थी, ये कौन ताकतें थी? ये वही ताकतें थी जिनको मैं यहूदी कह रहा हूँ, ये वही है जिनसे आज आपका मुकाबला है, ये वही है जो आज मैदानों में उतरी हुई है। यही वो कौम है कि जिस कौम ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की बात को नहीं माना था, यही वो कौम है जिसने हजरत सुलेमान पर कुफ्र का इल्जाम लगाया है, यही वो कौम है जिसने हजरत दाऊद पर जिना का इल्जाम लगाया है, यही वो कौम है जिसने हजरत ईसा जैसे अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर को कत्ल करने के लिए रूमी हुकूमत, मुशरिक हुकूमत और काफिरा हुकूमत से साफ बात की थी और यह तय कर दिया था कि ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा नहीं छोड़ेगा। ये वो कौम है जिसने अल्लाह को छोड़कर शैतान को अपना रब बना लिया, यही वो कौम है जिसने शैतान से दोस्ती और यारी कर ली है। लिहाजा इसका हर कदम, इसका एक मकसद अल्लाह तबारक व तआला की दुश्मनी। यही वो कौम है जो जिब्रील से दुश्मनी करती है, तो कुरान कहता है कि ये वो लोग हैं जो ये कहते हैं कि हम कुरान कुरान तो लेते मगर कुरान जिब्रील लेकर आया, और जिब्रील वो है जिसने हमारे बाप दादा को बंदर बना दिया। वो अपनी औरादों को पढ़ाते हैं कि जिब्रील तुम्हारा दुश्मन है। यही वो है कि जिसने कौम लूत की बस्ती को उठाया जो हमारे मिशन को पूरा कर रही थी, यानी इबलीस के मिशन को पूरा कर रही थी, जिसने जिना के अड्डे कायम किए थे, जिसने जिना की नई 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 किस्में ईजाद की थी, जिसने जिना मर्द से मर्द के साथ करने का निराला दस्तूर निकाला था, उससे पहले जमीन में ये देखा तक नहीं था कि मर्द मर्द के साथ बदकारी भी कर सकता है। लेकिन ये कौम लूत थी जो ये काम अंजाम दे रही थी, जिसने औरतों को छोड़कर, जिसने फितरत को छोड़कर गैर फितरत को इख्तियार किया था, जिसे जानवरों ने भी आज तक नापसंदीदा समझा हुआ है। जब इस कौम को हलाक किया तो जिब्रील को भेजा गया, जाओ उठा लो उस बस्ती को और आसमान तक ले जाओ और पलट दो इन्हें, ये उल्टा काम किया करते थे, इन्हें औंधे मुंह कर दो। जिस जगह वो तबाह हुए हैं वो जगह आज भी समंदर है और बहरे मुर्दार कहलाती है, उस समंदर में जिंदगी तक नहीं है। कहते जिब्रील हमारा दुश्मन है इसलिए कुरान को नहीं माने। कुरान ने कहा कुल मन कान अदू लिजिब्रील व मीकाल फइन अल्लाह अदू लिलकाफिरीन, कह दो इनसे जो जिब्रील का दुश्मन है वो मीकाईल को दोस्त ना समझे,
وہ میکائیل کا بھی دشمن ہے, اور جو میکائیل کا دشمن ہے وہ اللہ کو اپنا نہ سمجھے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی دشمن ہے. اور اللہ نے آگے فرمایا جبریل کا قصور کیا ہے, جبریل کا یہی تو ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام تم پر لے کر آئے ہیں, اللہ کی کتاب لے کر آئے ہیں. سن لے جو جبریل کا بھی دشمن, وہ میکائیل کا بھی دشمن ہے, وہ تمام فرشتوں کا دشمن ہے. تو یہ وہ قوم ہے جس کا ہر قول ہر فعل اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخالفت میں اٹھتا ہے, اس کی ہر کوشش نظام اسلام کو اکھاڑنے کے لیے چلتی ہے, وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے یہ قوم اٹھ کھڑی ہوئی. حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام ان کے خاندانی نبی تھے, ان کی نسل سے تھے, ان کی بشارتیں ان کی کتابوں میں موجود تھی, مگر انہیں جھوٹا کہا, انہیں کاذب کہا, ان کی ماں پر زنا کی تہمت لگائی, اور اس کے بعد پھر رومی حکومت سے یہ کہا ہم کچھ نہیں کریں گے, قتل کر دو اس شخص کو. رومی حکومت نے قتل کے لیے وارنٹ جاری کر دیا, عدالت سے فیصلہ ہوا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضرت عیسیٰ سے جو کام لینا تھا وہ لینا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں آسمانوں پر اٹھایا اور چوتھے آسمان پر حفاظت رکھا. حضرت عیسیٰ کو کیوں قتل کر رہے تھے, کون قتل کرا رہا تھا؟ ان سے وہی قتل کرا رہا تھا جو مکے کی پارلیمنٹ میں بیٹھ کر رسول اللہ کا قتل کرا رہا تھا. سمجھ گیا, مکے میں بہت ساری تجویزیں آئیں محمد رسول اللہ کے خلاف, انہیں جلا وطن کر دو, ریجیکٹ کر دی, انہیں گرفتار کر لو, کہ یہ نہیں چلے گا. جب ابو جہل نے ابلیس کے چہرے نے کہا کوئی راستہ نہیں ہے محمد رسول اللہ کو قتل کر دو, تو وہاں ایک نجدی شیخ آیا تھا پگڑی باندھ کر, بوڑھی شکل میں, سفید ریچھ اور داڑھی بڑھائے ہوئے. وہ کون تھا؟ سیرت کیا بتاتی ہے وہ کون تھا؟ وہ ابلیس تھا. جب ابو جہل نے یہ کہا کہ محمد رسول اللہ کو قتل کر دو تو اچھل پڑا, کہا شاباش, اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے, لیکن قتل ہو تو کیسے ہو محمد رسول اللہ؟ ان کے چچا حضرت عباس خاموش بیٹھ جائیں گے, ان کے چچا حضرت حمزہ یوں ہی ٹھہر جائیں گے. کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور جو خاندانی ہے حضرت علی وہ یوں ہی رک جائیں گے؟ کیا حضرت زبیر اسی طرح چھوڑ دیں گے؟ حضرت زبیر نے تو اس وقت جب ان کی عمر 12 سال کی تھی اور یہ خبر ان کو ملی کہ آج محمد رسول اللہ کا قتل ہو گیا ہے جو ان کے بھائی ہوا کرتے تھے, لہذا حضرت زبیر راستے میں نکلے, محمد رسول اللہ ملے, پوچھا زبیر کہاں جا رہے ہو, غصے میں کیوں ہو؟ کہا مجھے یہ خبر آئی تھی کہ آپ کا قتل کر دیا گیا ہے, تو میں یہ خبر کی تصدیق کرنے کے لیے جا رہا تھا. حضرت رسول اللہ نے پوچھا اے زبیر, اگر واقعی تیرے بھائی کا یعنی میرا قتل ہو جاتا تو تم کیا کرتا؟ تو حضرت زبیر نے کہا تب قسم ہے مجھے اس کعبے کے پروردگار کی, مکے کی وادیوں کو خون سے بھر لیتا اور تیرے خون کا انتقام لیتا. رسول اللہ نے کہا زبیر مبارک ہو, قیامت تک حق کے لیے جو ہاتھ اٹھے گا, جو تلوار چلے گی, اس کا ثواب تیرے نام اعمال میں لکھا جائے گا. اس لیے کہا تمام قبائل کے سردار اٹھ کھڑے ہوں اور اٹھ کر بیعت وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر ہر قبیلے کا سردار وار کرے, لہذا آپ کا خون ہر قبیلے میں بڑھ جائے گا. بنو ہاشم کس کس سے لڑیں گے؟ بنو مطلب کس سے لڑیں گے؟ نتیجہ نکلے گا کہ 100 اونٹ کی دیت قرار پائے گی اور ہم مجھے دیں گے. لہذا یہ مشورہ جو دے رہا تھا اسی نے مشورہ اس وقت یہودیوں کو دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ابھی ختم کر دو, ان کا کام ابھی تمام کر دو, انہیں ابھی سولی پر چڑھوا دو, ورنہ یہ کل میرے نظام کو تلپٹ کر دے گا. اسے معلوم تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے. دجال ابلیس کا چیلا ہے, دجال ابلیس کا فرما روا ہے, دجال ابلیس کا ایک طرح سے مسیح ہے. وہ اپنے مسیح کی زندگی بچانے کے لیے اللہ کے مسیح کو قتل اسی وقت کرا دینا چاہتا تھا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی حفاظت میں اپنے مسیح کو رکھا. جس طرح ان کی ولادت کا کسی کو پتا نہیں چل پایا, جس طرح ان کے استقرار حمل کا کسی کو پتا نہیں چل پایا, جب ان کی دنیا میں آنے کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے شیطان پہ پردہ ڈال دیا, اور جب وہ اپنی ماں کے
اگر رحم میں آئے تو کسی باپ کے رتبے سے نہیں بلکہ جبریل کی پھونک سے آئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ بن کر آئے. اللہ تعالیٰ نے ان کو چھپا کر رکھا, کسی کو پتا ہی نہ چل پایا کہ مریم حمل سے ہے یا نہیں ہے, ان کا نکاح ہی کب ہوا, ان کی شادی ہی کب ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ رسول اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ پیغمبر ان کے رحم میں پلتا رہا. ولادت کے وقت اللہ نے حفاظت فرمائی. ابلیس دھوکا کھا گیا, اس نے سوچا کہ ارے یہ کہاں سے آ گیا, لاواج اسی وقت اس کا کام تمام کر دو, نہ یہ آج رہے گا نہ کل دجال کے نظام پر نقصان پہنچے گا. لیکن وہاں پھر وہ ناکام ہوا, اسے اللہ کے مقابلے ناکامی ہر حال میں ملنا ہی ہے. اور کئی دن شیطان کا جو مکر ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کر دو. آپ غور کیجیے, قیامت کے قریب جب پوری دنیا پہ باطل چھایا ہوا ہوگا اور دجال اتنی قوت اور طاقت کا مالک ہوگا کہ انسانوں کو چیر کے ٹکڑے کر دے گا اور دوبارہ جوڑ دے گا, اس کا بادلوں پر قبضہ ہو جائے گا, جہاں چاہے گا بارش کرے گا اور جہاں چاہے گا بارش نہیں کرے گا, زمینیں سوکھ جائیں گی اور قحط پڑ جائے گا. بستی سے گزرے گا مان ملکوں سے اور کہے گا مجھے اللہ کہو, جو قوم مجھے اللہ نہیں کہے گی ان کی بھینسوں اور گائےوں اور بکریوں کے تھن سوکھ جائیں گے اور وہ خشک ہو جائیں گی, ان کی زمینیں چرمرا جائیں گی, اور جو اسے رب کہیں گے انہیں دودھ کی نہروں میں نہلا دیا جائے گا, ان کی سبزیاں اگائی جائیں گی, سرسبز و شاداب ان کی کھیتیاں ہوں گی, ان کے جنگل جلتھل کر دیے جائیں گے. یہی وہ آزمائش کا دور ہوگا جس کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے پاس روٹیوں کا پہاڑ ہوگا, اس کے پاس روٹیوں کے خزانے ہی خزانے ہوں گے, اس کے پاس سب کچھ ہوگا, اور جو اس کے سامنے سر جھکائیں گے انہیں نوازا جائے گا, اور جو نہیں جھکائیں گے انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا. جہنم سے مراد آگ میں ڈال دیا جائے گا. اس کے تلسم کو توڑنے کے لیے کون آئے گا؟ عیسیٰ ابن مریم رضی اللہ تعالی علیہ الصلوۃ والسلام. عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور دجال کے نکلنے سے پہلے ہی کون آئیں گے؟ امام مہدی کا نام سنا ہے, حضرت مہدی کا تذکرہ سنا ہے, آئیں گے ان کا سلسلہ کہاں سے ہوگا؟ وہ کس کی اولاد ہوں گے, کس کے خاندان سے ہوں گے, ان کا سلسلہ کہاں سے ہوگا؟ باپ کی طرف سے وہ حضرت حسن سے ہوں گے اور ماں کی طرف سے ان کا سلسلہ نسب حضرت حسین سے ہوگا, اس لیے ان کو نجیب الطرفین کہا گیا ہے. دونوں طرف سے وہ نجیب ہوں گے, نجیب الطرفین ان کو کہا گیا. ان کو بھی اللہ تبارک وتعالیٰ 40 سال تک چھپا کر رکھے گا. کیوں؟ اللہ تبارک وتعالیٰ اپنی عام سنت سے ہٹ کر سنت خاص کو کیوں جاری فرمائے گا؟ عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر چھپا کر محفوظ کر کے رکھے گئے ہیں اور امام مہدی زمین پر 40 سال تک چھپائے جائیں گے. کوئی انہیں پہچان نہیں پائے گا, کوئی ان کو سمجھ نہیں پائے گا کہ امام مہدی کون ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے گا, اس لیے کہ وہ ابلیس جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے کوئی دقیقہ باقی نہیں چھوڑا, اور جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعثت آپ کی نہیں ہوئی ہے تو آپ کو قتل کرنے کے لیے ساری دنیا کے یہودیوں کو مکے اور مدینے میں لا کر اس نے بٹھا دیا. یہ کیوں آئے تھے یہودی یمن سے؟ یہ کیوں آئے تھے ملک شام سے؟ یہ کیوں آئے تھے ساری دنیا سے مدینہ میں سمٹ کر؟ کیا ایمان قبول کرنے آئے تھے؟ نہیں, یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے آئے تھے. اس لیے سیرت بتاتی ہے اور تاریخ بتاتی ہے کہ 7 مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قاتلانہ حملہ کیا ہے یہودیوں نے.
जिसमें आप अल्लाह तबारक वताला की हिफाजत से बचे। ये मक्के वालों को बार बार चढ़ा के कौन लाया था? जब वो बद्र में नाकाम हुए तो अहद में किसने उन्हें दावत दी थी? और जब अहद में बराबर सरावर में मामला छूटा तो अहजाब में कौन लेकर आया था? ये मस्जिद जिरार के नाम से, वो मस्जिद जिसमें खंदकें खोदी गई थी और आपको खंदक में गिराकर कत्ल करने का इरादा था। इसके पीछे कौन ताकतें थी जो आपको अपने किले के पास लाए थे कि आप जरा यहाँ तशरीफ रखिए और हम चंदा करके लाते हैं? एक शख्स के हाथ में चक्की का पार्ट दे दिया था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह जैसे ही यहाँ बैठे तो किले की दीवार से चक्की का पार्ट गिरा देना ताकि मोहम्मद रसूलुल्लाह कत्ल हो जाए। अगर वो रसूलुल्लाह की तरफ में आए थे तो सलमान फारसी की तरह ईमान क्यों नहीं लाए? अगर रसूलुल्लाह की मोहब्बत में आए थे तो अब्दुल्ला बिन सलाम की तरह वो ईमान क्यों नहीं लाए? फिर वो कुरैश मक्का की तरह ईमान क्यों नहीं लेकर आए? उनकी पूरी जिंदगी आपकी मुखालफत में गुजर गई, उनमें से कुल 68 आदमी ईमान लाए। उसी कौम से आज आपका सबका और मुकाबला है। और जब तक ईसा इब्ने मरियम नहीं आ जाते और जब तक इमाम मेहदी का जहूर नहीं हो जाता, ये मुकाबला जारी रहेगा। लिहाजा आइए, मैं पिछली मरतबा कई मकामात पे इन अयाम में ये वादे कर चुका हूँ, आज आपको फिर बता दूं वो क्या वजह थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के मौके पर अल्लाह तबारक वताला के मशवरे से, क्योंकि आपका तो हुक्म अल्लाह तबारक वताला ही का हुक्म है, आपकी जबान अल्लाह के हुक्म से चलती है, बिन अल्लाह के मशवरे के आप कुछ नहीं कर सकते। दूसरी तरफ मत जाइए, हम सही अहले सुन्नत वल जमात हैं। खलीफा अव्वल हम अबूबकर सिद्दीक को मानते हैं और खलीफा दौम उमर इब्ने खत्ताब को मानते हैं और हम खलीफा सौम उस्मान गनी को मानते हैं और खलीफा चारों और रावे हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु को मानते हैं। अगर हम उनके साथ औबद सिद्दीक लगाते हैं और उमर के साथ फारूक रज़ियल्लाहु तआला लगाते हैं और उस्मान के साथ ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु तआला लगाते हैं तो हजरत अली के साथ करमल्लाहु वजहहू लगाते हैं, हम उन लोगों में से नहीं है जो हजरत अली को रब मानते हो या हजरत अली को इमाम अव्वल मानते हो या हजरत अली को खलीफा अव्वल मानते हो, लेकिन फिर भी हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला की जो फजीलतें हैं वो अपने मकाम पर है। हम किसी से डरकर उन फजीलतों को छुपा नहीं सकते हैं। जब खैबर का मरहला आया और खैबर का किला पता नहीं हो रहा है तो आपने परचम खालिद बिन वलीद के हाथ में क्यों नहीं दिया? आपने अबू बकर सिद्दीक के हाथ में क्यों नहीं दिया? आपने उमर इब्ने खत्ताब के हाथ में क्यों नहीं दिया? अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु तआला के हाथ में आपने क्यों नहीं सौंपा? या वो न थे उस वक्त तो किसी और सहाबी के सुपुर्द क्यों नहीं किया? आपने क्यों कहा कि कल मैं उसके हाथ में अलम दूंगा? जो अल्लाह तबारक तआला से मोहब्बत करता है और अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। और फिर किस शख्स को बुलाया गया, वो कौन जात थी, वो कौन है? वो हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला है जिनके हाथ में आपने परचम दिया कि जिस परचम को थामने के लिए नबी के सहाबा बेकरार और बेचैन थे कि हम यहूदियों का किला खैबर किला फतह कर लें। लेकिन ये शहादत जिसके किस्से हिस्से में आनी थी वो आनी थी जिस तरह हिजरत की रात सफर में अबू बकर को मुसावाहत मिलनी थी तो बिस्तर पर लेटने की फजीलत हजरत अली की किस्मत में आनी। अगर रुकैया और उम्मे कुलसूम उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला के निकाह में जानी थी तो नबी के दामाद बनने का शर्फ, फातिमा का शौहर बनने का शर्फ और सैयदतुन्निसा अहलिल जन्ना बनने की फजीलत फातिमा के हिस्से में आनी थी। अगर सैयद शहदा का खिताब हजरत हमजा पे आना था तो सैयदा शबाब अहलिल जन्ना जन्नत के नौजवानों के सरदार अल हसन अल हुसैन की किस्मत में आना था। लिहाजा आज ये परचम अली मुर्तजा के हाथों में दिया गया और हजरत अली ने कहा, अहे सरकारे दो जहां, मेरी तो आंखें दुखी हुई हैं, तलवार चलाने का मरहला है, मरहब नाम का यहूदी अकड़ रहा है और किले से वो गधे की तरह रेंक रहा है और कहता है मुझसे कौन मुकाबला करेगा, हल्मी मुबारक दिन की आवाज लगा रहा है और तलवार आंखों से चला करती है। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा, अरे अली तुझे किसी दवाई की जरूरत नहीं, आज रिसालत का लुआब, आज मेरे लबों का सूख तेरी आंखों के लिए शिफा बन जाएगा। आपने लुआब लगाया और शिफा बन गई। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला आगे बढ़े और वो किला जो उनकी किस्मत में आना था उस किले के दरवाजे को
तोड़कर अंदर दाखिल हुए और वहां से मरहब शेर पड़ता हुआ आया कि मेरी माँ ने मेरा नाम मरहब रखा है, मैं हजारों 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 मद्दे मुकाबिल को जेर कर सकता हूँ। तो हजरत अली ने नारा लगाया कि सम्मत सम्मत नी उम्मी हैदरा, मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है। और हैदर जंगल के शेर को कहा जाता है। इस शान के साथ अपनी तलवार को सजा में ले आया कि उसका आधा धड़ इधर था और गर्दन आपकी छोटो में। जाहिर है कि इस घराने को और इस शख्सियत को यहूदियों के दौर से कुछ खास ताल्लुक है, कुछ खास नस्बत है। उस जमाने में खैबर यहूदियों का मरकज था, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हीं का इंतखाब फरमाया, उन्हीं को मुंतखब किया और उनके जरिए से यहूदियों की कमर तोड़ दी। और अल्लाह तबारक व तआला ने जब यहूदी खत्म हो गए खैबर में, तो मक्का बिन लड़ाई के मामूली सी झड़पों के साथ फतह हो गया। तो क्या वो इब्लीस चैन से बैठ सकता था या बैठ सकता है, जिसे नजर आ रहा था कि हजरत अली ने मेरे लोगों को तहे तहस कर दिया, ये फातह खैबर है, ये हैदर करार है, यही वो है जिसके हाथों में तलवार जुल्फिकार है, जिसको दुधारी तलवार कहा जाता है। नतीजा ये हुआ कि उसने तय कर लिया कि आपके खानदान को वो नहीं छोड़ेगा, जिस तरह उसे ये मालूम है कि दज्जाल को कत्ल सिर्फ हजरत ईसा करेंगे, उसे ये भी मालूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को पूरी दुनिया में फैलाने के लिए, यहूदियों की कमर तोड़ने के लिए और बातिल निजाम को चकना चूर करने के लिए, अर्ज़े हरम से लेकर के दुनिया के कोने कोने तक इस्लाम का झंडा लहराने के लिए जब उम्मत टूटी हुई होगी, कुछ यहूदियों के गुलाम तो कुछ ईसाइयों के गुलाम, कुछ मुस्लिमों के गुलाम तो कुछ मुनाफिकीन के गुलाम, जब दुनिया में मुसलमान जितर बितर होंगे, उनका कोई अमीर ना होगा, उनका कोई एक परचम ना होगा, कोई यहाँ बिखरा हुआ है, कोई वहां टूटा पड़ा है, कोई इस मसलक में है, कोई उस जमात में है, कोई इस गिरोह में है, कोई उस मशरूफ में है, तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून से फातिमा की फातिमा के औलाद की शक्ल में हजरत हुसैन का बेटा बनकर और हजरत हसन का लख्त जिगर बनकर अगर कोई आएगा तो उसका नाम मोहम्मद है, उसी का लकब महदी है, हिदायत याफ्ता है। लिहाजा ना उस वो जब पूरी दुनिया में अल्लाह के कलमे को बुलंद कर देगा और दुनिया से जुल्म सितम को साफ कर देगा, वो युसिल माला हदिया और इतना माल बांटेगा कि लोग माल लेते लेते थक जाएंगे, लेकिन माल कम नहीं होगा। इसलिए उस शख्सियत के आने से पहले उस जड़ को काट दीजिए जहां से ये कौम पर निकलने जा रही है। एक अवाम में मसल मशहूर है, न लगेगा बांस न बजेगी बांसरी या न बनेगी बांसरी, बांस ही नहीं होगा तो बांसरी कहां से आएगी। लेकिन वो इस कोशिश में जैसे वहां नाकाम हुआ, यहां भी नाकाम हुआ, ये है वो मरहला वाकया करबला क्यों पेश आया था और किस तरह हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के कत्ल में उस गिरोह ने दिलचस्पी ली थी, और वो कौन सा गिरोह था जिसने आपसे वफादारी के वादे करके आपके साथ गद्दारी की थी। आप जानते हैं वह अहले कूफा थे जिन्होंने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला के साथ भी दावा की थी, और यही अहले कूफा थे जिन्होंने हजरत हुसैन को झूठे खत लिखकर आपके हाथ पर बैत करने का वादा किया था। यही वो कौम थी जिसने हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला को दावा दी, और ये लश्कर वो लश्कर था जो बज़ाहिर तो इस्लाम और ईमान के वादे कर रहा था, लेकिन वो हजरत हुसैन के कत्ल में दिलचस्पी इबलीस बराह रास्त ले रहा था। आप ये मत समझिए कि इबलीस छुपा हुआ ही रहता है, कभी कभी वो बजाते खुद मैदानों में निकल कर आता है और खुद जंग की कमान किया करता है। जंगे बद्र गवाह है, कुरान की आयतें गवाह है, सूरह अनफाल गवाह है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के 313 साथी जो मैदान जंग में अपनी मौत अपने कांधों पर डाल कर ले गए थे, ये तो कुल 313 थे, लेकिन उसने ये देख लिया था कि मेरा
एक हजार का लश्कर जिनके पास हर एक की तलवार भी है, जिनके पास नेजे और बर्छियां भी है, जिनके पास ऊंट घोड़े भी है, जिनमें हर एक माहिर फन भी है, वहां तो कुल छह आदमियों के पास तलवारें थी, कुल आठ आदमियों के सीनों पर जिरा बनी हुई थी, वहां तो कुल दो घोड़े थे लेकिन सिर्फ 313 में दो घोड़े थे, मगर वो समझ गया था ये हक का लश्कर है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह का लश्कर है, ये अहले ईमान का लश्कर है, ये मेरे लश्कर को कला कमा कर देगा, ये मेरे एक हजार के सर धड़ उड़ाकर बना फना कर देगा। आज हक वासिल मैदान में आया है तो उसने इस बात पर सब्र नहीं किया कि खाली अबू जहल को छोड़ दे कि तुम क़यादत कर ले, बल्कि कुरान गवाह है कि वो सुराका बिन मालिक की शक्ल में घोड़े पर सवार होकर आया और अपने शैतानी फौजियों को लेकर मैदानी बदर में उतर पड़ा। तभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दुआ फरमाई जो आपने सुनी है, मैं दोहरा रहा हूं उसे, اللهم ان تهلك هذه العصابه لم تعبد على الارض ابدا। اے اللہ یہ 313 مٹھی بھر جماعت जिसमें मैं भी हूँ, मेरा सिद्दीक भी है, जिसमें माफजुर महान जैसे बच्चे भी हैं, जिसमें माँ अफरा भी है, अब्दुलरहमान बिन औफ भी है, उस्मान वलीद को मैं छोड़ आया हूँ, बाकी 313 है। अगर आज इन 1000 ने इन्हें अपनी घोड़ों की टापों से रौंद दिया, अगर 1000 तलवारों ने इनके सर कलम कर दिए, अहमाड़ा अगर आज इब्लीस कामयाब हो गया, हमें नहीं मालूम है अल्लाह से एक मसले क्या है, हमने तो तुझसे सुना है कि हजरत ज़करिया कत्ल कर दिए गए, यहिया शहीद कर दिए गए और भी अंबिया कत्ल कर दिए गए, ऐ रब्बा अगर ये मुट्ठी भर जमात इस वक्त कत्ल हो जाती है, लम तौबा अलल अर्दी अबादा, तो फिर कयामत तक दूसरा कोई गिरोह खड़ा नहीं होगा, फिर खाना काबा से बुतों को कैसे निकाला जाएगा, फिर हजरत असमत को किस तरह पाक और साफ किया जाएगा, फिर अर्ज मुकद्दस पर किस तरह तेरा झंडा लहराया जाएगा। ऐ मौला तू कादिर है, अगर तू चाहे तो हमें शहादत का जाम भी पिला सकता है, हम आरजूए शहादत में निकले हैं, हम तमन्नाएं शहादत में निकले हैं, लहराए शहादत में हमने कदम मैदान बद्र में रख दिया है, पीछे हम नहीं जा रहे हैं, अंसारो मुहाजिरीन आए हैं, लेकिन ऐ मौला अगर तू बचा लेता है तो यही वो जमात है जो तेरी किताब की तिलावत करेगी, यही वो जमात है जो मक्का में पहुंचेगी, यही वो जमात है जो कल खैबर में पहुंचेगी, यही वो जमात है जो ताइफ में पत्थर मारने वालों को तुर्की बतुर्की जवाब देगी। अल्लाह तबारक व तआला तू बता तेरा क्या इख्तियार है। अल्लाह तआला ने कहा महबूब हमने तुझे शकिस्त खाने के लिए पैदा नहीं किया, हमने तुझे मकरूब होने के लिए पैदा नहीं किया, ईसा अलैहिस्सलाम को उठाकर तुझे जमीन पर इसलिए भेजा है कि अब इब्लीस की तमाम कुव्वतों का मुकाबला तनहा तू अकेला करेगा और कल कयामत तक तेरी उम्मत। अरे क्या वो यहां नहीं आया होगा, क्या दिलचस्पी थी इन हजरात को कत्ल करने से। अगर आप गहराई से देखें तो खैबर से लेकर करबला तक एक ही माजरा है, यही माजरा है कि कल इसके बाप ने खैबर में हमारी कमर तोड़ दी और हमें हथियार डालने पड़े, हमें फितक की जमीनें देना पड़ी, हमें जमीनें मुजारे पर देना पड़ी, और कल इसका बेटा फिर उठ खड़ा हुआ है, ये उसी निजाम की बहाली चाहता है जिस निजाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में कायम किया, जिसे 2.5 साल तक अबू बकर सिद्दीक ने अपने बुढ़ापे में अपने खून और आंखों से सींचा, जिसे तोड़ने के लिए तमाम यहूदी ताकतों ने एक वगेला मचाया था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तो खत्म हो गए हैं, अब आसमान से नुसरत नहीं आएगी, अब आसमान से मदद नहीं आएगी, वो जब तक हयात थे तब तक मदद आती थी, आओ इस्लामी सल्तनत को उलट दो, आओ अबू सिद्दीक के हाथ से कमान छीन लो, आओ निजाम इस्लामी पर आरा चला दो। लिहाजा एक गिरोह उठ खड़ा हुआ और उस गिरोह ने उठकर ये कहा हम नहीं मानते खलीफतुल मुस्लिमीन को, हम नहीं मानते अमीरुल मोमिनीन को, हम नहीं जानते अमीरुल मोमिनीन को, हम नहीं जानते बैतुल माल को, लिहाजा हम अपनी ज़कात नहीं अदा करेंगे बैतुल माल में, हमारा मन होगा अदा करेंगे, हमारा मन होगा अदा नहीं करेंगे, हम जिसे चाहे ज़कात दें। कुरान ने 8 मसरब बताए हैं, उन 8 में हम जब चाहे खर्च करें, जिसको चाहे खर्च करें। और बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला ने कहा निजाम खिलाफत को अपने जीते जी टूटने नहीं दूंगा, ओ ये
یہ اعلان کرنے والوں اس کچھ پہنے مت رہنا کہ تم اب کلمہ پڑھ کے مسلمان رہ گئے ہو, تم نے امارت کے خلاف, نظام اسلامی کے خلاف, خلافت راشدہ کے خلاف بغاوت کا بگل بجایا ہے. اٹھ کھڑے ہو, تیار ہو جاؤ, میں تم سے ویسے ہی لڑوں گا جیسے اسامہ کا لشکر میں نے رومیوں سے لڑنے کے لیے روانہ. یہ ہے وہ خلافت نظام اسلامی جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو نظام عبادت دیا ہے. ان کی نماز سیٹی بجانا نہیں ہے, ان کی نماز تالیاں پیٹنا نہیں ہے, ان کی نماز کیسٹ لگا کر کیرتن یا بھجن کرنا نہیں ہے. ان کی نماز وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے. ہاں ہاں وہ نماز جو مکہ میں بھی ادا کی گئی ہے تلواروں کی چھاؤں میں, وہ نماز جو ادا کی گئی ہے اونٹ کی اونٹ کی اوجڑی پیٹ پر رکھے ہوئے, وہ نماز ادا کی گئی ہے گلے میں پھندا پڑے ہوئے. ہاں ہاں وہی نماز جو ادا کی گئی ہے میدان جنگ میں اس طرح کہ ایک رکعت پڑھی تو ایک جماعت کھڑی تھی اور دوسری مورچے پر تھی اور دوسری جماعت سجدے میں تھی تو یہ جماعت مورچے پر تھی. نماز وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے, جس طرح زکات محمد رسول اللہ نے بتائی ہے وہی نصاب باقی رہے گا. قیامت تک کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب 5% لے لو اب تو مالدار ہو گئے ہیں, یا اب سونے کی زکات کم کر دو اس لیے کہ سونے کی قیمت اب بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, اور چاندی کی مقدار کو تھوڑا اور بڑھا دو جو طے ہو چکا 1450 برس پہلے, وہ طے ہو چکا ہے. اس میں نہ کمی کی جا سکتی ہے نہ بیشی کی جا سکتی ہے. سن لو روئے زمین کے مسلمانوں, اور جو مسلمان نہیں ہے وہ بھی سن لے, مسلمانوں کا نظام حکومت نظام سلطنت خلافت ہے. اس کے علاوہ اسلام کسی اور نظام کو نہ قبول کرتا ہے نہ قبول کرنے کی اجازت دیتا ہے. جسے 10 سال تک حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جسم و جان سے پناہ دی اور بلاخر اسی نظام پر چھامے ہوئے, کیا دشمنی تھی حضرت عمر بن خطاب کی؟ وہ کون تھا جو مسجد نبوی میں قاتل بن کر آیا تھا؟ وہ کون تھا جو مغیرہ بن شعبہ کا غلام بن کر اپنی کمر میں خنجر باندھ کر آیا تھا؟ یہ کون تھا جانتے ہو؟ یہ کون تھا شخص جس کو ابو لولو مجوسی کہا جاتا ہے, جس کا نام فیروز تھا؟ یہ ایران کا رہنے والا تھا, یہ آتش پرست تھا, یہ بت پرست تھا, اور اس نے پلان کے تحت نصارہ کی طاقت سے ہاتھ ملا کر اور اپنے ملک کے ان لوگوں سے جس ایران کو حضرت عمر نے فتح کیا تھا, بغاوت کی آگ اس کے سینے میں جل رہی تھی, اس نے یہ طے کیا تھا کہ اگر حضرت عمر اور زندہ رہ جاتے ہیں تو ابھی تو چوتھائی دنیا پر اسلام کا پرچم پھیلایا ہے, حضرت عمر کو اگر 10 سال اور مل جاتے ہیں تو دنیا کے آخری چور اور آخری کنارے تک سارے دینوں کا صفایا ہو جائے گا, اس دن اسلام کا پھیلے جانے کا ہے. یہی بیچ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, یہ ابو لولو مجوسی ایران کا رہنے والا تھا اور آج بھی ایران کے شہر کاشان میں اس کا مزار ہے. اور جانتے ہو ایرانی قوم اسے کیا کہتی ہے؟ بابا شجاع الدین اس کا نام رکھا ہوا ہے, اس کے مزار پر بابا شجاع الدین لکھا ہے. اس کی قبر پہ جا کر بابا شجاع الدین رضی اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے, حضرت عمر کے قاتل کو وہ اپنا ہیرو مانتے ہیں. حضرت عمر کے قاتل کے اسی مزار پر انہوں نے لکھا ہوا ہے, بر مرگ مر مرگ بر اس عمر مرگ بر ابو بکر, ابو بکر پہ موت ہو, نعوذ باللہ عمر پہ موت ہو, نعوذ باللہ. اور اس نالائق کی قبر پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ شجاع الدین شجاعت کا دین کا بہادر امام تھا جس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا ہے. پوری ایرانی قوم اسے اپنا ہیرو مانتی ہے, اسے وہ مسلمان کہتے ہیں, اسے صحابی کا خطاب دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اس نے بہت ہی عظیم کام انجام دیا, اس لیے کہ نعوذ باللہ ایک مرتد کا رسول قتل. دنیا کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایرانی حکومت ہے کیا, انشیوں کا سلسلہ نسب ہے کیا. یہ وہ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق
झूठी हदीसें घड़कर ये कहा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की शर्मगाह पे आग पहुंच कर रहेगी, इसलिए कि उन्होंने दो काफिरा के साथ निकाह किया था, एक हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को काफिर कहते हैं और दूसरे हजरत उमर की बेटी हजरत हफ्सा को काफिर। यही वो गिरोह है जिसने उम्मत को टुकड़े टुकड़े किया और जो हमेशा से यहूदियों के आलाए कार रहे। वक्त गुजर जाएगा, अगर इस तरफ चलूं तो पूरी तारीख है जो उनके आलाए कार हैं वो जानते थे कि मैदानों में हम मुसलमानों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, अगर हम नुकसान पहुंचा सकते हैं तो एक नया दीन घड़कर, एक जाली दीन बनाकर। लिहाजा हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पहले हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में अब्दुल्ला बिन सबा नाम का एक यहूदी है और उस यहूदी ने इस्लाम कबूल करने का ढोंग रचा। उसने कहा कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। उसकी इबादत का आलम यह था कि मस्जिद में सबसे पहले वो दाखिल होता और सबसे आखिर में निकल कर गया। इसी ने सबाई तहरीक की बुनियाद रखी, इसी ने वो गिरोह तैयार किया जिनको खारजी कहा जाता है, इसी ने वो गिरोह तैयार किया जो हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला को अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला खुद हजरत अली की जात है। 70 लोगों ने सामने से कहा कि ऐ अली, हम तो अल्लाह को आपकी शक्ल में देख रहे हैं। जब हजरत अली ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि तुम अब जिंदा रह जाओ, इस्लाम में मुर्तद की सजा मौत है, जब तुम मुझे अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हो तुम इस्लाम से खारिज हो गए, उन लोगों को जिंदा जलाने का आपने हुक्म दिया। कहने लगे हम हंसते मुस्कुराते हुए जहन्नम में चले जाएंगे, हमारा खुदा हमारे लिए जो सजा तकदीर करे। इस्लाम के टुकड़े टुकड़े करने के लिए और उम्मत मुस्लिमा को छुपे हुए खंजर से कत्ल करने के लिए, आसीनों के सांप को पैदा करने के लिए उन्होंने वो जमात तैयार की जो आज तक यहूद नसारा की एजेंट बनी हुई है। और आप तारीख ने वादे कर दिया है, अब दूध का दूध और पानी का पानी एक तरफ होने जा रहा है। उम्मत मुस्लिमा और आम लोग अखबारात पढ़कर और खबरें पढ़कर और चैनल देखकर ये समझते हैं कि ईरान मुसलमानों का हमदर्द है और वो शायद अमरीका का दुश्मन है। भूल जाइए, वो अब्दुल्ला बिन सबा की औलादे हैं, अब्दुल्ला बिन सबा के बेटे हैं, उन्होंने ही उनको तैयार किया है जो हजरत उमर के साथ सिर्फ 5 सहाबा को छोड़कर सारे सहाबा को मुर्तद कहते हो और सबको काफिर करार देते हो, जो ये कहते हो कि ये कुरान बदल दिया गया है, जो इस महीने की पहली तारीख आते ही हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला और हजरत अबू बकर के पुतले बनाकर उन पे जूतियां मारते हो और अपने बाड़ों में बैठकर वहां बैठकर वो तबर्रे करते हो और जहां तहां उन पे लानत भेजते हो, वो कौन मुसलमान कैसे हो सकती है, वो कौम हमारी कैसे हो सकती है। मगर दुनिया को धोखा देने के लिए यहूदी ये कहते हैं कि असल तो मुसलमानों का हमदर्द ये है। बात खिलाफत पर आई, जिस खिलाफत को हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला ने अपना खून देकर सींचा और जब वो जख्मी हुए तो उन्होंने वसीयत की, ऐ मेरे लोगों 3 दिन ना गुजरने पाए, मेरी मौत के बाद 3 रातें ना गुजरने पाए कि अपना खलीफा मुंतखब कर लेना। शूरा बनाई 6 लोगों की, उनमें से राय ली गई, राय हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला के हक में आई। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने लोगों को जमा किया और जमा करने के बाद कहा 3री रात अभी आई नहीं है, गुजरने वाला है 3रा दिन। ऐ अली, तुम बुरा मत मानना, तुम ये मत समझना कि मैं तुम्हारा हक काट रहा हूँ। मैंने लोगों से मशवरा किया है, सबसे ज्यादा लोग उस्मान के हाथ पर मुत्तफिक हैं। सबसे पहले हाथ बढ़ाया, कहा मैं हजरत उस्मान गनी के हाथ पर बैत करता हूँ, वही बैत जो हमने रसूलुल्लाह के हाथ पर की, जो हजरत बकर सिद्दीक के हाथ पर की गई, जो हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला के हाथ पर की गई। उसके बाद सरदारों ने और उसके बाद जो लश्करों ने उस बैत को कर लिया, लेकिन हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला से उस खिलाफ
خلافت کس طرح چھینا گیا کہ انہوں نے بھی آخری دم تک اس پر قائم رہے. لوگ آج خلافت کا تذکرہ بھول گئے, لوگ آج خلافت کی اہمیت کو بھول چکے ہیں, خلافت کے نام تک کو بھول چکے ہیں. اس لیے میں نے قرآن کی 3 آیتیں آپ کے سامنے پڑھی. اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجنے کا مقصد یہ بیان کیا ہے کہ شیطان اللہ کے مقصد کو پورا نہ کر سکے, اللہ کا حکم نہ پورا کر سکے, اللہ کے منصوبے کو زمین پر نافذ نہ کر سکے, ابلیس نافذ نہ کر سکا, اس کی ذریت نہ کر سکی, جنات نہ کر سکے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیصلہ کیا کہ میرے حکموں کو زمین پر نافذ کرنے کے لیے میں ایک مخلوق کو بنانے جا رہا ہوں. انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے جا رہا ہوں, وہ خلیفہ جو زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو نافذ کرے گا. ہم سمجھتے ہیں ہمارا مقصد تو زمین پر روٹیاں کھانا اور جانوروں کی طرح زندگی گزارنا ہے کہ صبح کو نکلے تو پیٹ کی فکر, شام کو نکلے تو پیٹ کی فکر. قال اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا داؤد انا جعلنا کا خلیفہ فی الارض, ہم نے آپ کو زمین کا خلیفہ بنایا. وہ نبی بھی ہیں, ان پہ زبور اترتی ہے اور وہ تورات کی تلاوت بھی کرتے ہیں اور وہ بیٹھ کر فیصلے بھی کرتے ہیں, وہ اپنے لشکر لے کر مقابلہ بھی کرتے ہیں. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت کی سپر پاور طاقت جس کو قرآن جالوت کا نام دیتا ہے, جس کے نام سے اس وقت دنیا تھرا رہی تھی, حضرت طالوت علیہ السلام کی قیادت میں, حضرت طالوت کی قیادت میں شمبیر علیہ السلام کی عمارت میں حضرت داؤد علیہ السلام نکلے اور جالوت کا خاتمہ کیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تمہیں زمین کی خلافت دی ہے, اور یہی وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ کے مسلمانوں اور مدینہ کے انصار اور مکہ کے مہاجرین سے کیا. 18 پارا پڑھو. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے, تم میں ایمان والوں سے وعدہ کرتا ہے, تم میں نیک عمل کرنے والوں سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ تمہیں زمین کی خلافت دے گا. قرآن نے حکومت نہیں کہا, قرآن نے سلطنت نہیں کہا, قرآن نے خلافت کی وعدہ کیا ہے. خلیفہ کہتے ہیں نائب کو, یعنی وہ حکومت تمہاری اپنی نہیں ہوگی, تمہیں قانون لکھنے کا حق نہیں ہوگا, تمہیں دستور بنانے کا حق نہیں ہوگا, تمہیں اصول بنانے کا حق نہیں ہوگا. اصول آسمان سے نازل ہوں گے, دستور آسمان سے جبرائیل لے کر آئیں گے, قانون اللہ تبارک و تعالیٰ بتائے گا. تم خلیفہ بن کر اس اللہ کی کتاب کو زمین پہ نافذ کرو. اس لیے مسلمانوں کی حکومت بادشاہت نہیں کہلاتی, اسلام بادشاہت کے خلاف ہے. مسلمانوں کی حکومت سلطنت نہیں کہلاتی, اس کے لیے خلافت کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. یہ خلافت نبوت کے طریقے پر آقا فرما گئے تھے 30 تک چلے گی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کو برداشت نہ کیا گیا, ان کو بھی تلوار مار کر قتل کر دیا گیا. اور اس کے بعد پھر یہود و نصارہ نے وہ طوفان برپا کیا کہ مسلمان جماعتیں آپس میں بھڑ گئیں. میں گہرائی میں نہیں جانا چاہتا, بات کو مختصر کرتے ہوئے بالآخر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے صلح کرانے کے لیے مسلمانوں میں اپنا حق چھوڑ دیا. ان کے باپ کی وفات کے بعد لوگوں نے انہیں امیر بنایا تھا, انہیں امام بنایا تھا, لیکن اللہ کے رسول نے ایک دن ان کی طرف اشارہ کر کے کہا تھا یہ میرا بیٹا سید ہے, یہ میرا بیٹا سید ہے, یہ مسلمانوں کی دو جماعتوں کے بیچ صلح کرائے گا. لہذا حضرت حسن نے جب یہ دیکھا کہ اگر میں بھی اٹھ کھڑا ہوا تو تلواریں مسلمانوں کی گردن پر چلتی رہیں گی, ادھر بھی مسلمان ہیں ادھر بھی مسلمان ہیں, اپنے حق کو چھوڑ دیا اور کہا ہمیں اپنے نانا جان کی نسبت کافی ہے, ہمیں نور نبوت کی نسبت کافی ہے. اور انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو صحابی ہیں, جو صحابی کے بیٹے ہیں, حضرت ہندا کے بیٹے ہیں, جو بعد میں ایمان لائی ہیں, ان سے صلح کر لی. اور صلح کے بعد انہوں نے امت مسلمہ کو ایک لڑی میں پھرو دیا. پھر اسلام کا قافلہ آگے بڑھتا رہا. ذرا ٹھہر کے ذرا سوچو تو صحیح, آج دنیا کے مسلمانوں کا کیا حال ہے کہ آج ہم حضرت حسن سے بھی بڑے ہوئے ہیں. اگر آج روئے زمین پر خلافت کا اعلان کر دیا جائے یا کر دیا گیا ہو تو دنیا میں کتنی جماعتیں ہیں اور کتنے مسلمان ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری تو الگ تنظیم ہے, ہماری الگ جماعت ہے, میں اپنی جماعت کا سردار ہوں, میں اپنی جماعت کا امیر ہوں, میں کیسے جو ہے صلح کروں.
लेकिन फिर जब यजीद तख्त खिलाफत पर बिठाया गया और बैठ गया तो हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने और अजल सहाबा इकराम ने महसूस कर लिया कि इस अमानत का ये अहल नहीं है, ये अहल नहीं है। और कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू अंतुद्दुल अमानती इला अहलिहा, लोगों अमानतें अहल के सुपुर्द करो। अभी तो सहाबा मौजूद हैं, नोट करना अपनी डायरी में, सहाबा के होते हुए यजीद सहाबी नहीं, उसने रसूलुल्लाह को नहीं देखा, उसके सिलसिले में कोई वाज़ह हदीस ऐसी नहीं जैसे हजरत हसन के बारे में है, जैसे आपने फरमाई हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूं, कोई ऐसी फजीलत नहीं बराह रास्त। कोई इख्तलाफ नहीं हुआ जब उन सिद्दीक के हाथ पर बैठी, जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हजरत अबू बकर सिद्दीक ने नामजद कर दिया तो सबने समझ लिया कि आपके बाद यही हैं। इसलिए कि अल्लाह के रसूल के दो वजीर, एक अबू बकर सिद्दीक और दूसरे उमर जमीन पर और दो आसमानों में वजीर, एक जिब्राइल और एक मीकाईल। हजरत उस्मान पर कोई आवाज नहीं कसी गई, लेकिन यहां हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने खुद और हजरत अबू बकर सिद्दीक के बेटे बेटे ने, बल्कि हजरत अबू सिद्दीक के बेटे ने भी हाँ इनकार किया अब्दुलरहमान ने, और हजरत अबू बकर सिद्दीक के नवासे अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु तआला ने भी ऐलान कर दिया कि हम बैत नहीं करेंगे, इसलिए कि जब मस्जिद की इमामत का मरहला आता है तो नेक से नेक आदमी देखा जाता है, ज्यादा कुरान किसको याद है वो ढूंढा जाता है, और ज्यादा ज्यादा तकवे वाला कौन है उसे तलाश किया जाता है, और नसब और हसब में जो अफजल तरीन है उसे कबूल किया जाता है। जब मस्जिद की इमामत, क्योंकि चार फर्दों की इमामत है, ये तीन नकाश की इमामत है, मस्जिद की चार दीवारी की इमामत है, ये इमामत तो इमामत एक कुबरा है जो तमाम मुसलमानों के वली है, जिसके जरिए से जुमा कायम होता है, जिसके जरिए से ईदैन कायम होती है, जिसके जरिए से निकाह और तलाक कायम होते हैं, जिसके जरिए से अदालत और कजा कायम होती है, मुसलमानों का अमीर मुसलमानों का वाली और मुतवली होता है, वो तलाक और निकाह निकाह के मसाइल को तलाक और निकाह को पक्ष रखने की ताकत जुड़ रखता है, नमाज जनाजा में वो वली है, और अगर मस्जिद जुमा में आ जाए तो वही इमाम है, मुसलमानों का अमीर और मुसलमानों का खलीफा इन शराइत के साथ आता है। लिहाजा ने हजरात ने कहा कि हम कुछ भी हो जाए किसी सूरत में भी उसके हाथ पर बैठ नहीं करेंगे, और जो उनका ख्याल था जो वो जानते थे वो तारीख ने साबित कर दिया। अब यहां हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने वो कदम उठाया जो रहती दुनिया तक के लिए और कयामत की सुबह तक के लिए पैगाम है उम्मत मुस्लिमा के लिए, कि जब तख्त पर ऐसा शख्स बैठ जाए जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक न हो, जो जिसके जो अल्लाह तबारक तआला की शरीयत पर न चलता हो, तो उस्वाए हुसैनी तुम्हारे लिए नमूना है और जिंदगी है। यहां तक कि हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला करबला के मैदान में निकले और उनसे कहा गया कि आओ चल करके यजीद के हाथ में हाथ दे दो। कहा ये कैसे हो सकता है कि ये हाथ जिन हाथों को रसूलुल्लाह ने बोसा दिया हो, ये हाथ जिनमें हजरत अली का खून दौड़ रहा हो, ये हाथ जिन्हें हजरत फातिमा ने अपने लहू से सींचा हो, वो जाकर हाथ दे दे। अगर मैं हाथ दे दूं तो फिर कयामत तक कौन होगा जो जालिमों के खिलाफ, जो बागियों के खिलाफ, जो अल्लाह तबारक तआला की शरीयत के मुताबिक न होगा अच्छा, उनके खिलाफ उठेगा। लिहाजा ऐलान कर दिया कि हम हाथ नहीं दे सकते, ये हाथ कट हो सकते हैं, ये सर शानों से जुदा तो हो सकते हैं, एक एक बच्चे को हम तड़पता हुआ तो देख सकते हैं, हम इसके लिए कुर्बानी तो दे सकते हैं, हम अल्लाह तबारक तआला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कल कयामत में क्या जवाब देंगे। अर्ज़े करबला में उन्होंने उन तमाम ताकतों का मुकाबला किया, जबकि वो अहले कूफा भाग कर जा चुके थे, जो गद्दारी का दाग दे चुके थे, उन्होंने अपने बच्चों को कटते हुए देखा, अपने साथियों को तड़पते हुए देखा, लेकिन वाहरे वो करबला के 72 लोग कि जिन्होंने हजरत हुसैन से कह दिया था चाहे सारा अहले कूफा चले जाए लेकिन हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, यहां तक कि पहले जामे शहादत हम पिएंगे,
हम आपकी जिंदगी में आज तक तलवार की नोक किसी की जाने नहीं देंगे। जब 72 के 72 खत्म हो गए तो हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने खुतबा दिया और खुतबा देकर लोगों से ये कहा, ऐ लोगो, मैं तुम्हारे नबी की आखिरी निशानी मौजूद हूँ, मेरे सिवा अब जमीन पर कोई निशानी नहीं है। अगर हजरत ईसा का गधा मौजूद होता तो सारी ईसाइयत उसकी हिफाजत करती, और अगर यहूदियों के पास हजरत उज़ैर की कोई निशानी होती तो वो उसकी हिफाजत करते। लेकिन तुम कौन लोग हो जो अपने नबी की आखिरी निशानी को खत्म कर देना चाहते हो? लेकिन अगर तुमने तय कर लिया है तो आओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह का नवासा अपने नबी की सुन्नत पर चलते हुए शहादत का जाम पिएगा और कयामत तक के लिए हक का अलम परचम लहराते हुए दुनिया को एक उत्सव और एक नमूना। शहीद हो गए, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने हजरत अली, जिनको बाद में इमाम जैनुल आबिदीन का खिताब मिला, उन्हें बचा लिया। जैनुल आबिदीन बच गए। अल्लाह को बचाना था क्योंकि इमाम महदी को तो आना है, बातिल निजाम का तो खात्मा होना है, रूहानियत का इमाम तो आना है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि अल्लाह मेरे घर से उस शख्स को भेज कर रहेगा जो पूरी दुनिया को अमन व इंसाफ से भर देगा। अगर कयामत आने में एक दिन भी बाकी रह गया होगा तो अल्लाह उस दिन को बढ़ाएगा, आएगा मेरे घर से वो। लिहाजा अल्लाह तबारक वताला ने हजरत हुसैन की कुर्बानी को भी जिंदा रखा और हजरत हसन की कुर्बानी को भी जिंदा रखा। याद रखो, कुर्बानियां कभी रायता नहीं जाती। मुफ्ती अबुल बाबा ने मस्जिद अक्सा के आंसू में बड़ी जबरदस्त बात कही है और बड़ी उमदा बात कही है। कहा है, देखो, हजरत हसन अल्लाह तआला ने उस वक्त एक खित्ते की खिलाफत की कुर्बानी दी, वो एक खित्ते के हुक्मरान हो सकते थे, उस कुर्बानी को अल्लाह तबारक तआला ने बाकी रखा। लिहाजा आखिर में जब इमाम महदी आएंगे तो वह हजरत हसन के बेटे ही होंगे और हजरत हुसैन ने खिलाफत की वफा के लिए मिनहाज नबूवत पर निजाम इस्लामी को चलाने के लिए अपने लहू की कुर्बानी दी तो अल्लाह तबारक तआला ज़ैनुल आबिदीन का बेटा बनाकर उनका भी बेटा इमाम महदी को बनाएगा और इन दोनों की औलाद को अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ इराक को शाम ही नहीं, अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ जज़ीरा अरब ही नहीं, बल्कि हर कच्चे मकान से लेकर पक्के मकान तक की इमारत को हुक्मरानी अता करे। नारे तकबीर। क़ुर्ब क़यामत, और जैसा कि अब हालात बहुत नजदीक हैं, वो आएंगे। रसूलुल्लाह फरमा चुके हैं, जहां तक रात दिन जाते हैं दीन इस्लाम पहुंच कर रहेगा, हर पक्के और कच्चे मकान तक पहुंच कर रहेगा, चाहे जलील को और जलील करना पड़े, बिजुल्ली जलील और बेइज्जत अजीजिन, और इज्जत वाले को इज्जत देकर ये इस्लाम पहुंच कर रहेगा, कोई इसे नहीं रोक पाएगा। अल्लाह तबारक व तआला के रसूल का ये फैसला है और ये फैसला अल्लाह तबारक व तआला का फैसला है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि खैबर से करबला जुड़ा हुआ है, करबला में वो तमाम ताकतें इसलिए कत्ल करना चाहती थी कि ना हजरत हुसैन बचे, ना उनका कोई औलाद बचे, ना फिर कल इमाम महदी आए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के बच्चे को बचाकर उनकी नस्लों को पूरी दुनिया में फैला दिया और उसके बाद हजरत हुसैन की औलाद से और हजरत हसन की औलाद से पिछले बादशाहों के खिलाफ भी ऐलान बगावत होता रहा। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अल्हम्दुलिल्लाह डंके की चोट का हो, घबराने की जरूरत नहीं है, किसी से डर जाने की जरूरत नहीं है। अल्लाह जब चाहेगा सूरज को कहन लगाएगा। हजरत अली कह गए हैं कि हक बात कहना न मेरी मौत को करीब करेगा न मेरे रिस्क को कम करेगा, तो मैं हक बात कहकर रहूंगा। आज भी अल्लाह तबारक वताला ने दुनिया की तमाम ताकतों को पसीना छुड़ाने के लिए और तमाम दुनिया की ताकतों को ये बताने के लिए कि खूने हुसैन आज भी जिंदा है, इराक में जो परचम इस्लाम जिस शख्स के हाथ में है और पहली रमजान को जिसकी खिलाफत का ऐलान किया गया है वो अल हुसैनी अल बगदादी अल कुरैशी अल हाशमी। सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता,
دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد ہے ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد یزید اور اس کی فوجوں نے ابن زیاد نے بھی یہی کوشش کی تھی کہ حضرت حسین کو روک دیا جائے میرے راستے کا کانٹا نکل جائے گا میرے راستے کا روڑا ہٹ جائے گا لیکن ڈیڑھ سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یزید کو گرا دیا وہ ایسے گل گیا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے وہ ایسے ختم ہوا جیسے آگ میں چربی پگھل جاتی ہے اس نے حضرت حسین کی شہادت کے بعد نہیں معلوم ہوگا آپ کو اور آج یہ امانت آپ کے ثبوت کر کے جا رہا ہوں تاریخ کی کتابیں پڑھ کے دیکھ لینا اور فضائل حج جو سنتے ہو اس میں شیخ زکریا نے بھی اس بات کو لکھا ہے یزید نے حضرت حسین کے قتل کے بعد جب اسے یہ پتا چلا کہ اہل مدینہ نے اس کی بیعت توڑ دی ہے اور اہل مدینہ نے عبداللہ بن زبیر کے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے حضرت ابوبکر صدیق کا نواسا امیر المومنین بنا لیا گیا ہے تو اس نے مدینے پر لشکر کشی کا ارادہ کیا اس واقعے کو آج تک ہماری نظروں کے سامنے نہیں لایا جاتا بلکہ ہم یزید کو بے قصور ثابت کرنا چاہتے ہیں ابن کثیر کو ہم نے بھلا دیا الوداعی و نہایا کو ہم نے بھلا دیا لہذا اس نے اس کے بعد پھر مدینے پر لشکر کشی کی اور اسی ابن زیاد سے کہا جس ابن زیاد نے حضرت حسین کا قتل کرایا تھا کہ تو اب مدینے پر لشکر کشی کر تو وہ اس امید میں تھا کہ میرا عہدہ بڑھ جائے گا مجھے دنیا اچھا کہے گی لیکن اس پہ اتنی لعنتیں پڑی کہ اسے سر چھپانا بھاری پڑ گیا اس نے کہا او فاطر تو مجھ سے اور آتے رسول کا تو قتل کرا چکا ہے اب مدینے کو بھی تاراض کرانا چاہتا ہے میں مدینے پر لشکر کشی نہیں کروں گا کس کو بلایا پھر مسلم بن عقبہ کو بلایا مسلم بن عقبہ کو پوری تاریخ مجرم بن عقبہ کے نام سے یاد کرتی ہے اسے مسلم نہیں کہتے مجرم بن عقبہ کہتے ہیں اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اہل مدینہ کو خوف زدہ کیا اس نے اس چیز کو خوف زدہ کیا جو میرے ان دکھ جو میرے دل میں ہے جو میرے پسلیوں میں ہے جو میرے پہلو میں ہے یعنی وہ مجھے خوف زدہ کر رہا ہے آپ نے فرمایا جو اہل مدینہ کو ستائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نمک کی طرح جیسے پانی میں کھل جاتا ہے اللہ اسے کھلا دے گا اللہ اسے چرمی کی طرح جس طرح دھوپ میں پھسل جاتی ہے اس طرح پگھلا دے گا یزید کی فوجوں نے اس کے بعد ہر راہ کے مقام پر صحابہ کرام اور تابعین سے مقابلہ کیا صحابہ کرام اور تابعین ہر راہ کے مقام پر نکل کر آئے یہاں قتل عام ہوا وہ خون روزی ہوئی اس نے اپنی فوج کو کہہ دیا تھا مسلم بن عقبہ نے کہہ دیا تھا جو سامنے پڑے قتل کر دینا تقریباً 1700 صحابہ قتل کر دیے گئے اور 3 دن تک مسجد نبوی کو بھی حلال قرار کر دیا گیا 3 دن تک مسجد نبوی میں نہ اذان ہوئی نہ نماز ہوئی صحیح دن مسیب کی داڑھی پکڑ کر گھسیٹ کر پھینک دیا گیا صحیح دن مسیب کہتے ہیں جب اذان کا وقت آتا تھا تو میں گنبد خطرہ سے اذان کی آوازیں سنتا تھا گھوڑے نیند کرتے رہے اونٹ مہنگنے کرتے رہے مدینہ تاراج ہوتا رہا صحابیات کے ساتھ جنا دل جبر ہوا تابعین قتل کر دیے گئے کہ آسمان نہ آیا ہوگا یہاں کے بعد مسلم بن عقبہ مر گیا اس کے بعد حسین بن نمیر کو دوسرا کمانڈر بنا کر بھیجا گیا اور خانہ کعبہ پر چڑھائی کی گئی عبداللہ بن زبیر کو گھیرنے کے لیے عبداللہ بن زبیر کو قتل کرنے کے لیے ابھی خانہ کعبہ پر پتھر برسائے جا رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یزید کو پکڑ لیا تب جا کے رکا اور پھر جب اس کے بیٹے کے سر پہ تاج باندھنے کا مرحلہ آیا تو بیٹے نے خود کہہ دیا کہ مجھے نہیں چاہیے سنو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ختم کرنے والے انہیں ختم نہ کر سکے ان کی نسل آج بھی زندہ ہے اور آج بھی پوری دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پرچموں کو لہرا رہی ہے اور آنے والے وقت میں وہ لشکر امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل جائے گا عیسیٰ علیہ السلام کا استقبال کرے گا اب زمانہ 10 سال پہلے کا کچھ اور تھا آج کا کچھ اور ہے لہذا امت مسلمہ پر آج ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ نظام اسلامی جس نظام خلافت کے بچانے کے لیے چاروں خلفاء نے قربانیاں دی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ
अवतारान के बारे में बास तारीखों में पढ़ा गया कि उनको जहर दिया गया। दुनिया में इबलीस हर चीज को बर्दाश्त कर सकता है, वो नमाज में बर्दाश्त कर सकता है, वो रोजे बर्दाश्त कर सकता है, वो ज़कात बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अगर वो बर्दाश्त नहीं कर सकता तो वो निजाम को बर्दाश्त हरगिज़ नहीं कर सकता है। उमर इब्न अब्दुल अजीज जो बनू उमैया से थे, वो आए और उन्होंने 1.5 साल या 1.25 साल हुक्मरानी की या 1.25-2 साल की, उन्हें जहर देके कत्ल कर दिया गया। उसे कभी बर्दाश्त नहीं होगा कि वो जमीन पर अल्लाह तबारक व तआला की वो शरीयत आ जाए जिसमें गरीब को गरीब का हक दे दिया जाए, जिसमें जानियों को जिना की वो सजा दी जाए जो कुरान मुकद्दस में है, जिसमें चोरों को वो सजा दी जाए जो हाथ काटने की है, जिसमें बेनमाजियों को वो सजा दी जाए जो फिकह हनफी में है या फिकह शाफई में है। वो ये कहेगा कि नहीं, इसे हम जमीन पर कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। नूरे खुदा है कुफ्र की हरकत से खंदजन, फूकों से ये चराग बुझाया ना जाएगा। लेकिन आज सारी कुव्वतें और ताकतें इकट्ठी होकर भी इस्लाम के चराग को नहीं बुझा पाएंगी। हजरत हुसैन की शहादत के बाद भी इस्लाम जिंदा रहा। हजरत उमर की शहादत के बाद भी हजरत उस्मान गनी ने परचम को थामा। और मैं ये बात अर्ज कर रहा था आपसे कि हजरत उस्मान से ये कहा गया, इस खिलाफत से इस्तीफा दे दो, इस खिलाफत का चोला उतार दो। तो हजरत उस्मान ने कहा, मेरे महबूब ने मुझसे ये कहा है, अल्लाह तुझे एक जोड़ा पहनाएगा और लोग उससे उतरवाने की कोशिश करेंगे। ऐ उस्मान, अपने जीते जी उसे उतारना मत, वो एक जिम्मेदारी है जो अल्लाह तबारक ताला तुझे जिम्मेदारी अता करेगा। लिहाजा हजरत उस्मान शहीद हुए, कत्ल कर दिए गए, पानी उन पर बंद कर दिया गया। लेकिन वो निजामे खिलाफत जिसे वो समझते थे कि अल्लाह तबारक ताला की तरफ से अता है, जिसको कायम करने के लिए सहाबा ने नबी के जनाजे को मुअख्खर किया था, इस मसले को हल कर लिया था, आज 90 साल हो गए हैं उम्मत मुस्लिमा उस मरहले को भूल चुकी है। उसका जिक्र जुर्म है, उसकी जगह नए नए निजाम आए हैं, सेकुलरिज्म, कम्युनिज्म, फला फलाई भी उम्मत भूल गई कि मुसलमानों के अमीर का इंतखाब कैसे होता है। बताओ क्या है इस्लाम की तारीख, मुसलमानों का अमीर कैसे चुना जाता है, पता है? अरे बैत से चुना जाता है, बैत होती है। अबू सिद्दीक के हाथ पर बैत हुई कि नहीं, हजरत उमर के हाथ पर बैत हुई कि नहीं। लिहाजा आज भी दुनिया पर नजर उठाओ, दुनिया वालों तुम भी सुनो, उम्मत जान चुकी है और इस निजाम को जगाने के लिए, उम्मत को जगाने के लिए, इस उम्मत की आंख को खोलने के लिए उम्मत के जियानों ने अपने लहू की कुर्बानियां दी हैं। ये उम्मत आग के शोरों से न जागी, हवाओं के झोंकों से न जागी, तो न जाने कैसे कैसे खूबसूरत नौजवान उन्होंने अपने खून की कुर्बानियां देकर उम्मत को बताया है कि जिस तरह तुम्हारा निजाम इबादत दूसरों से जुदा है, जिस तरह तुम्हारा निजाम ज़कात दूसरों से जुदा है, जिस तरह तुम्हारा निजाम रोजा दूसरों से जुदा है, जिस तरह तुम्हारा निजाम सलात दूसरों से जुदा है, जिस तरह तुम्हारा निजाम हज दूसरों से जुदा है, इसी तरह तुम्हारा निजाम हुकूमत और निजाम सल्तनत भी दूसरों से जुदा है, जिसमें अक्सरियत की राय नहीं ली जाती, जिसमें औरत हुक्मरान नहीं हो सकती, जिसमें कोई काफिर हुक्मरान नहीं हो सकता, जिसमें कोई यहूदी और कोई मजूसी हुक्मरान नहीं हो सकता, जिसमें कोई औरत कितनी ही मुत्तकी क्यों ना हो वो हुक्मरान नहीं हो सकती, चाहे वो अपने वक्त की बलिया आयशा सिद्दीका ही क्यों ना हो, और चाहे वो जन्नत की औरतों की सरदार फातिमा ज़हरा ही क्यों ना हो, और वो चाहे हजरत उमर की बेटी हफ्सा ही क्यों ना हो, उसे अमीर नहीं बनाया जा सकता। अमीर अगर बनाया जाएगा तो उमर इब्न खत्ताब को बनाया जा सकता है, हजरत हसन को बनाया जा सकता है, हारून रशीद को बनाया जा सकता है, अब्दुल अजीज को बनाया जा सकता है। उम्मत वालों जान लो, इसके अलावा अगर कोई और निजाम की तरफ तुम्हें लेके जाता है तो निजाम बातिल है, वो कुरान से बगावत है, वो अल्लाह की शरीयत से बगावत है, वो हजरत हुसैन की सुन्नत से बगावत है। हजरत हुसैन ने तो जो मुसलमान था, वो जो मुसलमानियत का दावेदार भी था, सहाबी का बेटा भी था, लेकिन मुत्तकी न था, वो सहाबी न था, उसके खिलाफ ऐलान बगावत किया। आज अगर उन लोगों के खिलाफ ऐलान बगावत किया जाए जो यहूद नसारा के दोस्त हैं, जो उनके कानून की हिफाजत के लिए अपनी फौजों को लगाए हुए हैं, अपने हेलीकॉप्टरों को उड़ाए हुए हैं, तो उनको भी हम समझते हैं कि ये मुसलमान है।
اسلام بن قربانی کے نہیں ہوتا. تاریخ کربلا یہی بتاتی ہے. انشاءاللہ حضرت حسین کی برکت سے جب تک ہم زندہ رہیں گے شہادت اور شہادت کا فلسفہ بتاتے رہیں گے. حضرت حسین اور ان کی گھرانے کی قربانیاں کبھی اسلام کے ماتھے پر کلنک نہیں لگنے دیں گے. کبھی وہ یہ نہیں کہنے دیں گے کہ جب ظالم مسلط ہو جائے تو سر جوڑ کر بیٹھ جاؤ. ہمیشہ حضرت حسین کی سیرت امت کو جگاتی رہے گی. لہذا آج کے ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سرزمین پر ہمیں اور آپ کو یہاں اس لیے جمع کیا کہ ہم قرآن، سنت اور صحابہ کی تاریخ سنیں بھی اور سننے کے بعد عمل کریں. تیار ہیں؟ یہ بس سننا ہی سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہے. ہائے افسوس کہ کچھ لوگوں نے حضرت حسین کے جو دشمن تھے، قتل کرانے میں شہید تھے، جب وہ شہید ہو گئے تو مگرمچھ کے آنسو بہائے، مگرمچھ کے آنسو بہائے اور کہا کہ ہم ماتم کر رہے ہیں، کالے کپڑے پہن لیے، چھڑیاں چلائیں اور آج تک کہہ رہے ہیں کہ حضرت حسین سے ہم محبت کرنے والے ہیں. خدا کا ان کے نقش قدم پہنچے، جو ان کے پیچھے چلے گا انہیں سے. آج جب کہ پوری دنیا نے سر سے کفن مار دیا ہے حق نے اور اہل باطل اکٹھے ہو گئے ہیں، طے کرو کون حضرت حسین کی سنت پر، کون نظام اسلامی اور نظام خلافت کی بات کر رہا ہے، اور کون ہے جو آج انگریزوں اور یہودیوں کے ساتھ مل کر اپنی فوجیوں اور اپنے سینے اور اپنے اڈے ان کو دیے ہوئے ہیں. لہذا ان کے اس پر مت جاؤ. تم اہل سنت والجماعت ہو. سنت کے معنی ہے نبی کی سنت، جماعت کے معنی ہے صحابہ کی جماعت. اس صحابہ کا انکار کرنے والے اگر اس دن تعزیہ بنا کر اس کی پرستش کریں اور وہ کام کریں جو اس وقت میں یزید کی فوجوں نے کیا تھا کہ حضرت حسین کے سر کو اونٹ پہ سوار کر کے یزید کے محل تک، ملک شام تک لے جایا گیا تھا، آج یہ اسی طریقے کو اپنا کر اور کہیں کہ ہمارے یہاں بھی کربلا ہے اور ہر شہر میں کربلا بنا دی جائے اور وہاں جا کر اسے دفن کر دیں، اور یہ کہیں کہ حضرت حسین کا روضہ ہے، ہم ان کے نقش قدم پر چلنے لگے. رسول اللہ نے روزہ رکھنے کو سنت قرار دیا ہے، آپ نے روزہ رکھا ہے، اور یہ صبح کے دن کھچڑے بنانا شروع کر دیں، یہ پہلی تاریخ سے میلے لگائیں، جشن منائیں، یہ خوشیاں منائیں. کون خوشیاں منا سکتا ہے؟ وہ یہودیوں کے ایجنٹ بھی تو منا سکتے ہیں. دس محرم کو خوشیاں کون منا سکتا ہے؟ کون میلے لگا سکتا ہے؟ کون مٹھائیاں خرید سکتا ہے؟ کون ماجے بجا سکتا ہے؟ کون ڈھول اور تاشے بجا سکتا ہے؟ لہذا یاد رکھو، آج اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت زمین پر اگر موجود نہیں ہے، کافرانہ نظام موجود ہے، تو کل یاد رکھیے گا ہر شخص کو حضرت حسین سے گزر کے جانا پڑے گا. عہدِ کوثر پہ حضرت حسین اپنے نانا کی بغل میں کھڑے ہوں گے اور حضرت حسین اشاروں سے کہیں گے اے اللہ کے رسول، یہ میرا ہے، یہ میری سنت پہ چلا تھا، یہ میرے طریقے پر چلا تھا، اس نے نظام باطل کو ٹھوکر ماری تھی، اس نے نظام اسلامی کے لیے اپنے آنسو بہائے تھے، کسی نے سر دیا تھا، کسی نے تھر دیا تھا، کسی نے قربانیاں دی تھی، کسی نے گرفتاریاں دی تھی. لہذا کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے پاس ہم حضرت حسین کو بائی پاس کر کے نہیں جائیں. نعرہ تکبیر، اس لیے اسی سنت کو اپنا لیے، تمنا کیجیے، توڑیے، ان رسم و رواج کو چھوڑ دیجیے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. ہمیں کیا لینا دینا ہے مشرک و بت پرست قوموں سے؟ میلے وہ قومیں لگاتی ہیں، تم تو ابراہیم کی ملت پر ہو، ان کی ابا اور ان کی پوری قوم میلے میں شراب پینے، میلے میں ناچنے، لڑکیوں کو دیکھنے جا رہی ہے، اور ابراہیم کہہ رہا ہے مجھے تو سنم قدے میں اللہ کے شریکوں کو سبق سکھانا ہے. وہ میلے کھیلے میں نہیں جاتے. تم مسلمان ہو، آج بہت بڑی ذمہ داریاں آپ کے کاندھوں پر ہیں، کل میدان قیامت میں اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی میں جانا ہے، اگر آپ کے پاس کچھ کہنا ہے تو کم سے کم اپنی انگلی پر ایک کٹا ہوا نشان تو لے کر چلے جاؤ. یہ کہہ سکو کہ حضرت حسین نے تو پورا جسم دیا تھا، ہم شہادت کی انگلی کٹا کر آئے ہیں، انہوں نے اپنی اولادوں کو ذبح کرایا تھا، ہم رسم و رواج کو توڑ کر تھوڑی سی تعلقات کی قربانیاں دے کر آئے ہیں، کچھ تو ہو ہمارے پاس. اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی اس تاریخ میں اس جلسے کو قبولیت سے سرفراز فرمائے اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ حسینی سنت بند فرمائے، اس شیر کا ہمیں اللہ تعالیٰ انصاف بنائے. مانگ کتنے لہو کی حاجت ہے،
मांग कितने लहू की हाजत है। सुन लो, दोबारा से सरजमीन करबला पर मार का शुरू हो गया है। एक तरफ 55-56 मुल्क हैं जो दुनिया की हर ताकत से लैस होकर आए हैं, और एक तरफ हुसैनी काफिला है जिसने दरियाए फरात के पार अपने खैमे गाड़ दिए हैं, और उसने कहा है मांग कितने लहू की हाजत है, जान से प्यारी हमें शहादत है, फिर है इसरार हमसे बैत का, करबला तेरी जरूरत है, चाहे शाहे जॉर्डन हो, वो शरीफ हुसैन की औलादे हो, या सीरिया का बसरुल असद हो, या इराक का नूरी अलमालकी और हैदरुल इबादी हो, या सऊदी अरब का किंग फहद अब्दुल्ला हो, या मिस्र का फिरौन जदीद जनरल सीसी हो, तमाम पुरोतार उन्होंने कह दिया है कि कत्ल होंगे, खातिर से तेरी खुशी इस बात की है, आज इतराए हुए फिरते हैं मरने वाले, जिन्होंने ये कह दिया है कि तू चाहे कातिल की तरफ जाने से मत रोक मुझे, मेरा मकसद भी शहादत है, तुझे क्या मालूम शहादत है, मतलूब व मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुछाई, हम जान बचाने नहीं जान देने के लिए आए हैं, शहादत हमारी लैला और हमारी महबूबा है, इसलिए कि शहादत के रास्ते से जब हम गुजर कर जाते हैं तो जन्नत की हुए हमें सलामी देने के लिए आती है, और अल्लाह तबारक व तआला ने कौसर पे हमें जान दिलाने का इंतजार कर। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की इस अमल को कबूल फरमाए। आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुआ फरमाए। اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اے اللہ تیرے دیوانے یہ آج تیری بات سننے کے لیے حاضر ہوئے مغرب سے پلکیں جھپک رہے ہیں اور دیدائے جیب بنے ہوئے ہیں اب انہوں نے تیری بات سن کر तेरी किबरियाई के नारे लगाए, शौक में मचर उठे, दिल सीनों में तड़प उठे, आंखें छलक उठी, अब बाजू फैला दिए हैं तेरी नुसरत के लिए, ऐ मौला हमारी मदद फरमा। ऐ मौला हम चारों तरफ से घिर गए हैं, ऐसे ही जैसे अहदाब में घिरे थे, अपने जैबी लश्कर भेजे और हमारी मदद के फैसले फरमा। ऐ अल्लाह हमारे बेटों पर पत्थर बंधे हुए हैं, हम में कितनी बेवाएं हैं जिनके घर शाम को चराग नहीं जलता, जिनका चूल्हा खामोश रहता है, निजामे ज़कात टूट गया, कौन बेवाओं को जाके ज़कात दे, कोई सिद्दीक दुनिया पर नहीं जो रात को एक बूढ़ी औरत के घर जाए और उसकी खिदमत करे, कोई उम्र नजर नहीं आता जो रात में गश्त लगाए और भूखे बच्चों को रोता हुआ देखे तो अपने हाथ से रोटी पकाए। अरे माधा न जाने किसकी नजर लगी है, न जाने हमें क्या हो गया है कि हम चारों तरफ से लुटपिट भी रहे हैं फिर भी तेरी चौखट पर नहीं आते, लेकिन ऐ मौला आज तेरे दर पर सवाली बनकर आए हैं। ऐ मौला इज्जत की चादर हमारे सरों पर डाल, जिल्लत और रुसवाई के दाग हमसे धो दे। ऐ मौला हमें फतह नसीब फरमा, नुसरत नसीब फरमा, गैबी ताईद नसीब फरमा। ऐ मौला उम्मत की कुर्बानियों को कबूल फरमा। उसी दिन से जब से पटरी हटी थी गाड़ी से हजरत हुसैन निकले और उनके बाद न जाने कितनी औलादे हैं। ऐ मौला जिन्होंने तलवार की धार पे सर रखा और करबला के मैदान में जामे शहादत दिए, वो तो एक करबला थी, आज तो बस्ती बस्ती और तरिया तरिया उम्मत के दीवानों ने करबला के मनाजिर पेश कर दिए हैं। ऐ मौला तू अपने हकीकी जानशीनों को जानता है और तू मुनाफिकीन को भी जानता है, तू यहूद नसारा के एजेंटों को भी जानता है, अपने दुश्मनों की गर्दनें नाप ले और अपने दोस्तों की मदद के फैसले करो। अल्लाह की सरजमीन, इस सरजमीन पर अपनी बरकतें नाजिल फरमा, इस धरती पे अपना करम नाजिल फरमा, यहाँ आने वाले हर शख्स पे अपनी रहमतों का नजूर फरमा, दिल की आंसुएं पूरी फरमा, बाप शर्मिंदा ताबीर फरमा। ऐ मौला सच्चे इरादों को पूरा फरमा, नेक इरादों को ऐ मौला एक तारीम तकमील तक पहुंचा,
हमारे हाथों को दीन का झंडा उठाने के लिए कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, न जाने किस भेड़िए ने और न जाने किस मुनाफिक ने और किस गुमराह करने वाले ने हमारे हाथ में शैतान का परचम थमा दिया। आज हम तौबा करते हैं, ऐ मौला हमने फेंक दिया है बातिल का झंडा, अब अपना परचम हमारे हाथ में दे दे और इतनी ताकत दे कि हर बुलंद चोटी पर और हर बुलंद मीनारे पर तेरा फरेरा लहरा दे, तेरा परचम लहरा दे, तेरी सदाओं को आम कर दे, मस्जिद की मीनारों से लेकर एक एक वादी में अल्लाह अकबर की सदाओं को गुनगुना दे। ऐ मौला बोलने के लिए जबान दे, तड़पने के लिए दिल दे, ऐ अल्लाह गरजने के लिए जोरदार आवाज दे। ऐ मौला ए करीम, इस्लाम के चमन को खींचने के लिए हमारा लहू कबूल कर ले, हमारे आंसू कबूल फरमा ले, हमारा माल कबूल फरमा ले। ऐ मौला हम गरीब हैं, हमारी गुर्बत को दूर फरमा दे। ऐ मौला नंगे बदन हैं, हमें कपड़े पहना दे। और वे जमीन पर कुफ्र इस्लाम के बीच जो अम्मार का आखिर शुरू हो चुका है उसकी इब्तिदा है। ऐ मौला मुसलमानों को फतह से हमदनार फरमा। अगला साल जब इस्लामी साल आए तो ऐ मौला हम तेरे काफिले को फतह से हमदनार देखें, अल्लाह वादियों को अबूर करता हुआ देखें, हर चार जानी पड़ता हुआ देखें, फतूहात की खबरें सुनते हुए देखें। ऐ मौला अगला साल हमें खुशियों का साल दिखा देना। हमने कहां सोचा था कि 1435 हमारी मुबारकबादी का साल होगा और 1436 हमारी सआदतमंदी का साल होगा। ऐ रब्बे काबा, तूने शहीदों की शहादतें कबूल फरमाई, तूने कैदियों के आंसू कबूल फरमाए, तूने बेकसों की बेकसी कबूल फरमाई। ऐ मौला तूने हमारी नमाजें और रोजे कबूल फरमाए, तूने कुनूत से नाज़िला कबूल फरमाई, इसलिए तूने फैसला फरमाया है अब इस्लाम ही दुनिया का अजीम तरीन दीन होगा और यही फतेह याब होगा। ऐ मौला मक्के की फतह की तरह हमें फुतूहात से हमदनार फरमा, हमें बैतुल मुकद्दस की फतह को देखने की तौफीक बरहमत फरमा। ऐ मौला वो दिन नसीब फरमाना कि जिस दिन तेरे शेरों का लश्कर सलाहुद्दीन अयूबी बनकर मस्जिद अक्सा में दाखिल हो, तल अबीब तीन तरफ से घेर लिया गया हो और लब्बैक लब्बैक की सदाएं लग रही हो। ऐ मौला वो दिन हमें नजर आए कि मस्जिद अक्सा में फातिहीन का लश्कर दाखिल हो, तो इससे कुछ बईद नहीं है तो जब अपने दुश्मनों को हलाक करता है तो अभी भी अबाबीलों से और मच्छरों से हलाक करा देता है। ऐ मौला आज वक्त की अबाबीले हमारे बच्चों को बना दीजिए, आज की अबाबील हमारे बेटों को बना दीजिए, आज की अबाबील हमें बना दीजिए। ऐ मौला आज हमें कुफ्र इस्लाम के मार्के में इस्लाम पर साबित कदमी नसीब फरमाइए। ऐ मौला हमारे दिलों से गर्व को छो दे, जंग को जंग को साफ कर दे और हमें ईमानी कुव्वत से मारा मान फरमाइए। ऐ अल्लाह ये उम्मत जो गिरोह हमें बटी हुई है और अपने गिरोह की फिक्र कर रही है, हम सबको गिरोह बंदियों के घरों से तोड़कर और इन दीवारों को तोड़कर ऐ मौला इस्लाम के नाम पर जुड़ने की तौफीक रहमत फरमा, ईमान के नाम पर हमें मोहब्बत पैदा फरमा। ऐ अल्लाह कलमे तैयबा की बुनियाद पर हमारे दिलों को जोड़ दे, जिस तरह हम मस्जिदों में एक हैं उसी तरह बाजारों में एक कर दे, जिस तरह हम कब्रिस्तानों में एक हैं उसी तरह हमें ऐ मौला सड़कों और चौराहों पर एक कर दे। ऐ मौला हमारे दिलों की तंगियों को वसतों में तब्दील फरमा दे। जिसने भी हमसे दुआ के लिए कहा है उनकी दुआओं को कबूल फरमा, अपने फन से कबूल फरमा, अपने नबी के सत्ते में कबूल फरमा। सुभान रब्बी रब्बिल इज्जत के हमारे जरूरी ऐलान है कल हमारे हजरत अली का बयान फजर की नमाज के बाद मस्जिद